बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप देखें सच सवेरा मुझे कहते हैं, मैं विश चौधरी। उम्मीद करते हैं आप सब लोग खैरियत से होंगे। एक अच्छी खूबसूरत और पॉजिटिव सुबह का आगाज़ आप कर चुके होंगे। मंडे मॉर्निंग है, फर्स्ट वर्किंग डे है, तो आपने अपना जो ये आगाज़ है दिन का वो तो खूबसूरत किया ही किया है, तो आपने इस फर्स्ट वर्किंग डे का आगाज़ भी बहुत खूबसूरत करना है, एक नए जज्बे के साथ, नई उम्मीदों के साथ और एक्टिव होके आपने इस दिन का आगाज़ करना है। क्योंकि जितनी खूबसूरती से आप इस दिन का आगाज़ करेंगे, जितनी पॉजिटिविटी से आप इस दिन का आगाज़ करेंगे, उतनी ही खूबसूरती से आपका ये दिन भी गुजरेगा और आपका ये पूरा वीक भी गुजरेगा। अब आपकी चॉइस है कि आपने इस दिन का आगाज़ कितनी खूबसूरती से करना है और कितनी खूबसूरती से इस वीक को लेकर चलना है। आप अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने कलीग्स के साथ, फैमिली के साथ आप खूबसूरती से आप पूरा दिन जो है वो आप गुजारें, ताकि उन्हें भी एक नई उम्मीद मिले, उन्हें भी कुछ नए आइडियाज़ आए कि फर्स्ट वर्किंग डे है तो हमने बड़ी खूबसूरती से इसको हमने सेलिब्रेट करना है। तो इसी प्यारी बात को लेके आगे बढ़ते हैं। आज का टॉपिक हमारा बहुत ही खूबसूरत है। टॉपिक बताने से पहले एक ज़बरदस्त रिपोर्ट की जानिब हम बढ़ेंगे, बिकॉज़ आपको पता है कि वेदर बड़ा चेंज होता जा रहा है, तो हम ज़रा वेदर की जानिब बढ़ते हैं। और वेदर हमने देखना है खूबसूरत एक ऐसी जगह जहाँ पे आप सब जाना चाहते हैं, घूमना चाहते हैं। मरी की मैं बात करी तो मरी का वेदर जान लेते हैं। मरी की रिपोर्ट है हमारे पास, जी प्ले कीजिए। हाँ जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ मलका कौसार मरी में। मौसम के हवाले से अगर आपको अपडेट दूँ तो आपको बताऊँ कि यहाँ का मौसम नहायत खुशगवार है। आसमान पर बादल मौजूद हैं। सयाहों के हवाले से अगर बात की जाए तो आज संडे है और संडे को फंडे बनाने के लिए सयाहों की एक बड़ी तादाद मलका कौसार मरी में पहुँच आई है, जो इस खूबसूरत मौसम से जी भरकर लुत्फ़अंदोज़ होते दिखाई देते हैं। दर्जा हरारत की बात की जाए तो इस वक्त मलका कौसार मरी का दर्जा हरारत 15 डिग्री रिकॉर्ड किया जा रहा है। ताहम शाम के औकात में ये सर्दी की शिद्दत में इजाफे के बाइस गिर जाएगा। महकमे मौसमियात की अगर यहाँ बात की जाए तो महकमे मौसमियात का कहना है कि अगले 24 घंटों के दौरान मलका कौसार मरी का मौसम इसी तरह अबर आलूद रहेगा। ताहम आने वाले कुछ दिनों में मलका कौसार मरी में हल्की बारिश और बर्फ़बारी का इम्कान भी जाहिर किया गया है। जी बहुत शुक्रिया। बिल्कुल कुछ अरसे बाद आपको ये वेदर और ख़ूबसूरत देखने को मिलेगा और आप देखेंगे कि पाकिस्तान के किसी भी खित्ते के किसी भी कोने की बात करेंगे तो आपको बहुत ही खूबसूरत वेदर जो है वो देखने को मिलेगा। अब बढ़ते हैं अपने टॉपिक की जानिब, जिस पे आज हम बात करने जा रहे हैं। इंट्रो में आपको दे चुकी हूँ कि हम बात करेंगे पाकिस्तान की सकाफत की, पाकिस्तान के हुस्न की हम आज बात करने जा रहे हैं। और इसका जो हुस्न है, नो डाउट, या हमारा जो कल्चर है वो नुमाया है। लेकिन आज के बच्चों को, हमारे यंगस्टर्स को, हमारे नौजवानों को भी हम आज बताना चाहेंगे कि आपका जो कल्चर है, यानी कि आपका जो पाकिस्तान का कल्चर है, हमारी जो सकाफ़त है, वो नो डाउट बहुत ही रिच है। अगर हुस्न की बात करें, आप एक्सप्लोर करें पाकिस्तान को, आपको अंदाज़ा होगा कि पाकिस्तान वाकई ही बहुत खूबसूरत है। आपको कहीं बाहर के ममालिक जाके खूबसूरती एक्सप्लोर करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हर तरह की लैंड, हर तरह का वेदर आपको यहाँ इस मुल्क में मिलेगा। और लोगों की बात करें तो क्या ही खूबसूरत लोग, मेहमान नवाज लोग। खानों की बात करें तो हर सूबे का, हर खित्ते की अपनी एक पहचान है, अपनी रिवायती उनके कुछ डिशेस हैं, तो इस पे भी हम बात करेंगे। और चूँकि क्या हमारा जो नौजवान है जो एआई के चक्करों में पड़ गया, जदीद टेक्नोलॉजी के चक्करों में पड़ गया, क्या वो अपनी पहचान, अपनी सकाफ़त के साथ जुड़ा हुआ है या उसे मज़ीद जोड़ने की ज़रूरत है? इस पर डिस्कशन के लिए हमारे मेहमान हमें ज्वाइन कर चुके हैं। जी डॉक्टर अनीला सुल्तान साहिबा हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसी हैं डॉक्टर साहिबा? मैं बिल्कुल ठीक हूँ और आपका टॉपिक आज का बहुत अच्छा है। थैंक यू दैट इज़ सो रियली मच। क्लोज टू माय हार्ट। थैंक यू। तो बताइए डॉक्टर साहिबा कि पाकिस्तान की सकाफ़त की बात करें तो कहाँ से आप शुरू करना चाहेंगी? अप टू यू, बिकॉज हम पाकिस्तान को देखें, हमारे कल्चर को देखें, नो डाउट एक हुस्न है, अपनी पहचान, अपने आप में ये बहुत कुछ समेटे हुए। तो जहाँ से आप शुरू करना चाहें। देखिए, पहले तो ये है कि जो भी सकाफ़त है वो हमारी यूनिवर्सल है, क्योंकि कोई भी सोसाइटी हो वो सकाफ़त के बगैर, अपने कल्चर के बगैर वो सरवाइव ही नहीं कर सकती। Absolutely. और जहाँ तक पाकिस्तान के कल्चर का ताल्लुक़ है तो इसकी सबसे बड़ी कशिश और ख़ूबसूरती ये है कि ये बहुत ज़्यादा वाइब्रेंट है। इट इज़ फुल ऑफ कलर। एक इसमें इतने आपके इसमें आपको रीजनल इन्फ्लुएंस नज़र आता है, इसमें आपको इंडो ईरानियन ट्रेडिशंस नज़र आती हैं,
اس میں آپ کو لوکل ٹریڈیشنز نظر آتی ہیں اور اس کا ایک ہمارا ایک اوور آل کلچرز ہے اور پھر اس کلچرز کے اندر ہمارے سب کلچرز ہیں جیسے سندھی ہے, بلوچی ہے, پختون ہے, مینی ادرس. تو یہ ایک آپ کو جو ہے نا ایک بہت ویریشنز دیتا ہے. بالکل ایسے ہی. اچھا, پاکستان کی ثقافت میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایسی کون سی کشش ہے, کیونکہ اگر ہم باقی دیگر کنٹریز کی بات کریں, ان کے کلچر کی بات کریں تو ان میں ان کا بھی اپنا ایک نمایاں رنگ ہے, لیکن پاکستان کے کلچر میں ایسی کون سی کشش ہے کہ جو بھی آتا ہے, خواہ وہ ہم گوروں کی بات کریں, کسی بھی کنٹری کا اگر وہ پاکستان کو وزٹ کرتا ہے تو وہ اس کے کلچر میں رس بس جاتا ہے, اس کو وہ اپنی طرف کھینچتی ہے. تو ایسی خاص کیا کشش ہے؟ ایک تو دیکھیں پاکستان کے لوگ ہیں اور پھر ہمارے جو ثقافت میں جو ٹریڈیشنز ہیں وہ ہیں. میں نے جو 2024 کا پورا سال تھا اپنی پوسٹ ڈاک کے لیے جو ہے وہ ٹیکسس میں گزارا. اب وہاں پہ جو ہے جو میرا پرسنل ایکسپیرینس ہے, جیسے آپ نے کہا فارنرز یہاں آتے تو وہ کس چیز سے اٹریکٹ ہوتے ہیں. جب میں وہاں پہ تھی تو مجھے کسی کو انٹروڈکشن کرانے کی ضرورت ہی نہیں ہوتی تھی. میں لوکل ٹرانسپورٹ میں بہت ٹریول کرتی تھی اور میں ہمیشہ پاکستان کا شلوار قمیض پہنتی تھی. لینگویج تو ہم بول نہیں سکتے بیکاز مینی وڈ ناٹ انڈرسٹینڈ اردو لینگویج, لیکن وہ صرف آپ کا ڈریس دیکھیں گے اور وہ آپ کو اتنا کمپلیمنٹس دیتے ہیں and they recognize our dress. وہ فوراً سے instantly they will say oh you are from Pakistan, is this some ethnic dress? They make you feel so royal. تو مجھے پرسنلی جو ہے سب سے زیادہ کمپلیمنٹس جو ملتے تھے وہ اپنے پاکستان کے شلوار قمیض پہ ملتے تھے. وہ یہ موٹیوز امبرائڈری بہت زیادہ لائک کرتے ہیں. جب وہ لوگ یہاں آتے ہیں تو ہماری جو ایک ہاسپٹیلٹی ہے, ہماری جنراسٹی ہے, دا وے وی ٹریٹ گیسٹ. کبھی ہمارے کلچر میں ایسا ہوا ہے کہ کوئی ہم سے آنے سے پہلے ہم سے اپوائنٹمنٹ لے, ہم سے وقت مانگے؟ جب بھی کوئی آتا ہے تو لوگ بڑا اس کو رورل اربن دونوں طرح سے لوگ بڑا اس کو جو ہے وارملی ویلکم کرتے ہیں, اچھا کھانا اس کو کھلاتے ہیں اور دے میک دا ادر پرسن فیل ویری اسپیشل کہ ہماری جو ہاسپٹیلٹی ہے, ہماری جنراسٹی ہے اور ہمارا جو فوڈ اینڈ کوزین ہے ویلکم کرنے کے لیے. آپ گاؤں میں چلے جائیں, اگر کسی کے پاس نہیں ہے وہ اپنی مرغی ذبح کر کے آپ کے آگے اچھا کھانا جو ہے وہ رکھے گا, اور یہ ہماری سب سے بڑی خوبصورتی ہے. پھر پاکستان کے جو لوگ ہیں وہ ابھی بھی پوری دنیا میں آپ دیکھیں نیوکلیئر فیملی سسٹم جو ہے وہ کتنا پاپولر ہے, لیکن ہمارے یہاں آپ کو ابھی بھی جوائنٹ فیملی سسٹم ملے گا, ایکسٹینڈڈ فیملی سسٹم ملے گا, جو ہماری جو فیملی ٹریڈیشن ہے ان کو اسٹرینتھن کرتا ہے. رسپیکٹ فار دا ایلڈرلی ہے, دیئر رول ان ڈیسیژن میکنگ ہے. یہ چیز جو ہے وہ ہمیں بہت اسپیشل بناتی ہے. اور پھر ہمارا جو فوڈ ہے, ہم فوڈ پہ بہت زیادہ اسپینڈ کرتے ہیں. ایسے ایبسولوٹلی. اچھا, آپ نے نا ڈریس کی بات کی تھی. پاکستان کا جو ایک روایتی لباس ہے ہمارا, یعنی کہ قمیص شلوار کی جو آپ نے بات کی, نو ڈاؤٹ یہ ہماری پہچان ہے. تو کیا میں اب اس آپ کی بات کو رائٹ نو جو موجودہ دور ہے اس کے ساتھ اس کو ریلیٹ کروانا چاہوں گی, آپ کا فیڈ بیک چاہوں گی کہ کیا, چونکہ آپ یونیورسٹی میں روزانہ آپ اسٹوڈنٹ سے ملتی ہیں, مختلف آپ جگہوں پہ بھی جاتی ایکسپلور کرتی ہیں, تو کیا ہمارا آج کا بچہ, ہمارا جو نوجوان, ہمارے جو ینگسٹرز ہیں, وہ اپنی اس روایتی لباس سے, اپنی اس پہچان سے اتنی محبت, اتنا ہی لگاؤ ظاہر کرتے ہیں جتنی کہ ہونی چاہیے؟ جی بالکل کرتے ہیں. دیکھیں اوور دا پیریڈ آف ٹائم ثقافت ہمیشہ چینج ہوتی ہے, کیونکہ بہت ساری چیزیں جو ہے ہم بورو کر رہے ہوتے ہیں, تو ڈیفیوژن کے پروسیس کو ہم روک نہیں سکتے. ہمارے آج کل کے جو نوجوان ہیں وہ نیٹیزنس ہیں, وہ گلوبل سٹیزنس ہیں, دے آر مور کنیکٹڈ ٹو دی آؤٹر ورلڈ. تو وہاں سے وہ بہت ساری چیزیں بورو کرتے ہیں, لیکن وہ اگین اپنی نیشنل آئیڈینٹی کو ریٹین رکھتے ہیں. وہ اسی شلوار قمیض کے اندر ویریشنز لے کے آتے ہیں. اور پھر یہ کہ جہاں کہیں سیلیبریشنز کی بات آتی ہے تو ہمارا شلوار قمیض ہمیشہ نمبر 1 پہ آتے ہیں. آپ دیکھ لیں عید کے اوپر ہمیشہ شلوار قمیض پہنتے ہیں. پھر جمعے والے دن آپ کو جو ویسے آپ کو 2 پیس میں نظر آئیں گے وہ بھی آپ کو اپنی ورک پلیس میں شلوار قمیض میں نظر آئیں گے. تو وہ ایک فیوژن کا ایلیمنٹ تو ہے, لیکن ابھی بھی جو ہے وہ جو ہمارا اوریجنل جو نیشنل آئیڈینٹی ہے شلوار قمیض کی, اس کی کنٹینیوٹی ابھی بھی ہے اور وہ ہمیشہ رہے گی. بالکل انشاءاللہ یہ رہے گی. اچھا, ہم نے حالیہ نومبر میں دیکھا کہ اسلام آباد میں ایک میلہ آرگنائز کیا گیا, بلکہ ہر سال ہوتا ہے لوک ورثہ کے اندر, اور وہاں پہ ہمیں پاکستان کے وہ تمام رنگ جو ہیں وہ ایک ہی جگہ دیکھنے کو ملتے ہیں. وہاں وہ جو خوشی, وہ جو تر و تازگی ہمیں دیکھنے کو ملتی ہے, وہ جو ایک لوگوں کا اکٹھا ہونا اور مل جل کے تمام چیزیں ایکسپلور کرنا. آپ کیا سمجھتی ہیں کہ اس طرح کے جو میلے ہیں نہ صرف اسلام آباد میں بلکہ پاکستان کے مختلف جگہوں پہ بھی اگر اس طرح کے میلے کا انعقاد کیا جاتا ہے تو کیا میسج آتا ہے اوور آل ورلڈ وائڈ؟ جو ہمارا لوک ورثہ کا جو میلہ ہے وہ کافی دن چلتا ہے, 10 دن.
बिल्कुल। और इसकी सबसे बड़ी खूबसूरती ये कि जब आप मेले में जाते हैं तो आपको एक तरफ तो आप एक सेंस ऑफ कम्युनिटी मिलती है, एक जो फीलिंग ऑफ वीनेस मिलती है, एक आपको ओवरऑल नेशनल कल्चर नज़र आता है, फिर आपको जो है ना आपको सब कल्चर्स नज़र आते हैं। लाइक वो उनके डिफरेंट सेगमेंट्स हैं, डिफरेंट सेक्शन हैं। आप पंजाबी सेक्शन में जाएंगे, हर सेक्शन के जो आर्ट है, क्राफ्ट है, म्यूज़िक है, फूड है, डांसेस हैं, वो आपको नज़र आएंगे। और वो जैसे आपने कहा कि जो आजकल की यूथ है उसको हम कैसे एक्वेंट करेंगे कि इस तरह के मेले, जब इनका इस तरह के मेलों का इनेकाद होता है तो उनको एक ओरिएंटेशन मिलती है। और आपने देखा हमारा जो लोक विरसा का मेला, इसमें कितने फॉरेनर्स विजिट करते हैं, कितने एम्बेसीज का हमारे डिप्लोमेटिक स्टाफ विजिट करता है, वो इसको इतना लाइक करते हैं। और फिर जब हम अपने बच्चे लेके जाते हैं, अपने स्टूडेंट्स के ट्रिप्स वहाँ पे बहुत ज़्यादा आते हैं, तो जिन आपको रीजनल ट्रेडिशंस का या एथनिक ट्रेडिशंस का पता नहीं भी है, जो दूसरे कल्चर की हैं, उनसे भी आपको जो है एक आपकी फेमिलियरिटी डेवलप होती है। बिल्कुल ऐसे। और मेरे ख्याल से ये पूरी जो है वो पाकिस्तान में होना चाहिए, होते भी हैं। और आप इसको बहुत मतलब एक ये मोटिवेशनल चीज़ है, ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको अपने कल्चर और अपनी आइडेंटिटी को एक्सप्रेस करने का एक यूनिक मौका देता है। एग्जैक्टली, एक अपॉर्चुनिटी है। और पाकिस्तान का इंटरनेशनल लेवल पे भी बड़ा सॉफ्ट इमेज जाता है। नो डाउट पाकिस्तान का इमेज जो है वो बहुत सॉफ्ट जाता है। पाकिस्तान के वो हुस्न को, खूबसूरती को देखते हैं तो नाज़रीन, आपको एक यानी कि हमने इससे कबल गेस्ट का इंट्रोडक्शन करवाने से कबल आपको हमने मरी की खूबसूरती के बारे में बताया कि वहाँ का जो वेदर है वो किस तरह से चेंज होने वाला है। तो अभी मज़ीद हम आपको मरी लिए चलते हैं और देखते हैं कि वहाँ की खूबसूरती मज़ीद क्या कह रही है। जी, मोन्टाज प्ले की। जी, वेलकम बैक नाज़रीन। मौसम बहुत ठंडा हो रहा है, आपने नॉर्दर्न एरिया का रुख करना है, मरी का आपने रुख करना है, तो प्लीज़ आप लोगों ने ज़रा अपने आप को कवर रखना है। और अगर आपको लगे कि रश ज़्यादा है, ट्रैफिक स्टक हो रही है, तो आप कोशिश करें कि आप फिर ऐसी जगहों का रुख ना करें, बिकॉज मरी को लेके कुछ ऐसे सानिया हमारे सामने कुछ ऐसे इंसिडेंट अनफॉर्चुनेटली आए हैं, तो हम नहीं चाहेंगे कि दोबारा इस तरह की कोई हैपनिंग हो। तो आपने इस चीज़ का भी ज़रूर ख्याल रखना है, बिकॉज आगे वेकेशन का सिलसिला भी शुरू होने वाला है, तो धड़ाधड़ लोग जो हैं वो मरी का और इन एरियाज़ का रुख करेंगे, तो आपने अपने आप को भी महफूज रखना है। वापस आते हैं अपने टॉपिक की तरफ। अच्छा प्रोफेसर साहिबा, हम अपनी जो हमारी कौमी लैंग्वेज है उसकी बात करें वो उर्दू है, लेकिन अगर हम अपने सूबे वाइज देखें, पाकिस्तान में मुख्तलिफ ज़ुबानें जो हैं वो बोली जाती हैं और हर ज़ुबान जो है वो अपनी पहचान रखती है, वो बताती है कि ये बंदा कहाँ की सूबे से ताल्लुक़ रखता है। तो ज़रा इस ज़ुबानों के बारे में बताइए कि हमें कितनी पजीराई मिलती है जब हम अपनी कौमी ज़ुबान में या अपनी मदर जो हमारी मादरी ज़ुबान है उसमें जब हम बात करते हैं। जब हम पाकिस्तान में रह के अपनी मादरी ज़ुबान में बात करते हैं तो एकदम से जो है ना आपका इंट्रोडक्शन हो जाता है, आपको एक रिकग्निशन मिलती है। exactly. लेकिन क्योंकि हम इसके साथ अपने आप को इतना एसोसिएट कर चुके होते हैं कि एक सर्टन लेवल ऑफ कंफर्ट होता है अपनी ज़बान में। जब आप मुल्क से बाहर होते हैं तो दूसरों को ना सिर्फ आपकी एक जो है वो नेशनैलिटी के बारे में एक आगाही देती है, बल्कि आप ढूंढते हैं कि आपको अपनी लैंग्वेज का कोई स्पीकर मिले। आप देखें, जब भी आप करेंसी जो है वो काउंट करते हैं तो हमेशा अपनी मादरी ज़बान में करते हैं, कभी भी किसी फॉरेन लैंग्वेज में नहीं करते। 1 2 3 आप नहीं बोलते, कभी भी नहीं बोलते। बिल्कुल ऐसा ही है। अच्छा, तो हमारे बच्चे इस वक्त ज़्यादातर जो मैं देखती हूँ कि अपनी मादरी ज़ुबान में बात करने से कतराते हैं। जो हमारी अभी यंग जनरेशन है या जो हमारे बच्चे आ रहे हैं, उनको बस फॉरेन लैंग्वेज सीखनी है, अंग्रेज़ी में ज़्यादा बात करनी है, उर्दू स्पीकर बहुत ज़्यादा हैं। बट अगर बात करें अब उनकी मादरी ज़ुबान बिल्कुल डिफरेंट होगी, कहीं उन्हें आती भी होगी कहीं ना कहीं, लेकिन वो पब्लिक में बोलने से थोड़ा सा अवॉइड करेंगे। क्यों? ये अगेन जो है वो जो डाइकोटमी बन गई है पब्लिक एंड प्राइवेट स्कूलिंग की, और इसमें मैं कहती हूँ कि ज़्यादा रोल जो है वो आपके पेरेंट्स की सोशलाइजेशन का, आपके फैमिली इन्वायरमेंट का है। आप देखें, ये अगेन इसमें जो है आपको एथनिक वेरिएशन नज़र आएगी। अगर आप पख्तून्स की बात करें तो उनके बच्चे जो है वो हमेशा प्रेफर करेंगे अपनी लैंग्वेज में बोलें। पंजाबी भी आपको बात करते नज़र आएंगे, लेकिन जो सिराइकी हैं वो रिलक्टेंट होते हैं। तो ये हमें जो है एज पेरेंट्स प्रमोट करना चाहिए अपने बच्चों को कि देखें, आपने compete करना है इंटरनेशनल लेवल के ऊपर, तो देयर इज़ नो कंप्रोमाइज़ ऑन इंग्लिश।
ऐसे ही। क्योंकि वो आपकी एक इंटरनेशनल लैंग्वेज है, दूसरी लैंग्वेजेस भी सीखनी चाहिए, लेकिन आपकी जो आइडेंटिटी है वो आपकी अपनी ज़बान है, no और doubt. उस ज़बान को आप अंडरमाइन मत करें। ये सिखाने की ज़रूरत है पेरेंट्स को कि घर पे जब वो हों तो वो ज़रूर इंकरेज करें बच्चों को कि वो अपनी मादरी ज़बान में बात करें। एग्जैक्टली, बिल्कुल। अच्छा, मैं हमारे कुछ इवेंट्स में ये कॉर्पोरेट सेक्टर्स के अंदर मैंने ये देखा है कि अगर कोई एक गोरा या कोई भी फॉरेनर आ जाए तो उसके लिए हम पूरा इवेंट जो है उसकी लैंग्वेज चेंज कर देते हैं। अब वहाँ पे जो हंड्रेड्स ऑफ पीपल बैठे हैं उन्हें समझ आए ना आए, वो जो एक फॉरेनर बैठा है उसको बात ज़रूर समझ आनी चाहिए। ये कॉन्सेप्ट क्यों है? अब अगर हम इसी की बरक्स हम देख ले, फॉरेनर्स को जब उनका इवेंट होता है वो अपनी लैंग्वेज में करते हैं, दूसरे को समझ आए ना या वो ट्रांसलेटर्स साथ होते हैं, लेकिन वो अपनी लैंग्वेज में जो भी उनका काम है, जो भी सेमिनार है, जो भी इवेंट है उसको वो करेंगे। लेकिन हमारे पाकिस्तान में थोड़ा सा कॉन्सेप्ट चेंज है, हम अपनी ज़ुबान में क्यों नहीं चीज़ों को एक्सप्लेन करते? हम देखें, हम कंपैरिजन पे चले जाते हैं, जबकि कंपैरिजन में नहीं जाना चाहिए। आपको अपनी आइडेंटिटी के ऊपर प्राइड फील करना चाहिए, आपके अंदर एक सेंस ऑफ प्राइड होना चाहिए। ये चीज़ आपको लोकल लेवल पे, नेशनल लेवल पे, इंटरनेशनल लेवल पे, हर जगह पे योर लैंग्वेज फर्स्ट, योर आइडेंटिटी फर्स्ट। एग्जैक्टली। यानी अगर आप दूसरों को अडॉप्ट करेंगे तो नॉर्मली हम बचपन से सुनते भी आ रहे हैं, नकल के लिए अकल चाहिए होती है। तो अगर आप अकल नहीं है तो खुदारा नकल ना करें, बिकॉज हम अपनी जो हमारी पहचान है हम उससे भी हट जाते हैं। जी, लेकिन अब देखें कि कुछ रीसेंट पास्ट में बहुत सारे पाकिस्तान में बड़ी अच्छी रिफॉर्म्स आई हैं एजुकेशनल सेक्टर में, कि जो छोटे अर्ली ईयर्स का जो सिलेबस है उसमें बहुत सारी बुक्स जो हैं वो यकसा निसाब में वो उन्होंने जो बुक्स हैं वो उर्दू में कर दी हैं, और फिर क्लियर इंस्ट्रक्शंस है एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस में कि अगर आप कोई भी तकरीब है तो उसमें आपकी जो लैंग्वेज है वो उर्दू होनी चाहिए। तो जो है अब इस नेशनल लेवल के ऊपर बहुत सारी जो है वो इस तरह से स्ट्रेटजीज अडॉप्ट हो रही हैं कि इस चीज़ को जो है वो लाइमलाइट में लाया जाए। ज़बरदस्त। अच्छा, हम पाकिस्तान में देखें तो बहुत सारे पहाड़ी इलाके, जैसे इस्लामाबाद की बात करें, मारगला हिल्स हैं, ग्लेशियर्स की बात करें, तो ये ज़्यादा क्यों मशहूर है पाकिस्तान के? अपने लैंडस्केप की वजह से, अपनी खूबसूरती की वजह से। आपको ये जो हमारे जो मारगला हिल्स हैं, इस तरह के पहाड़ बहुत कम नज़र आएंगे। ऐसे ही है, नो डाउट। तो यानी लोग इसको पसंद करते हैं, लोग पसंद करते हैं, और ख़ास तौर पे जो प्लेन एरियाज़ के लोग हैं, जब जैसे आप देखें, आप मरी में जाएं, जैसे आप मरी का वेदर बता रही थी, आपको वहाँ फैसलाबाद, लाहौर से बहुत लोग नज़र आएंगे। कराची और पंजाब से एरिया से जो है बहुत ज़्यादा लोग आते हैं। अच्छा, हम झीलों की बात करें, दरियाओं की बात करें या वादियों की बात करें, क्योंकि ये भी हमारे ऐसे खूबसूरत एरियाज़ हैं, नो डाउट। जब आप वहाँ जाते हैं तो इंसानी अक्ल जो है बिल्कुल हैरान परेशान हो जाती है कि पाकिस्तान इतना खूबसूरत है। तो ये चीज़ें हमारी सियाहत को कैसे फ़रोग़ देती है? ये जो तफरीही मकामात हैं और जो हमारे जो हिल स्टेशंस हैं या हमारे जहाँ ये कुदरती खूबसूरती से माला माल जगह हैं, यहाँ पे जब देखें ऑडियंस आती है तो आपको भी एक डाइवर्सिटी देखने को मिलती है। जैसे जब मैं मरी जाती हूँ तो मुझे पूरे पाकिस्तान के लोग वहाँ पे नज़र आते हैं। तो ये जो टूरिज़म है, ये ना सिर्फ हमारी पाकिस्तानी इकॉनमी को बूस्ट करता है बल्कि हमारी सकाफ़त को भी प्रमोट करता है, और फिर हमें एहसास होता है कि नहीं, एक मुल्क के अंदर रहते हुए भी लोगों में क्या सिमिलैरिटीज़ हैं, क्या डिफरेंसेस हैं, और फिर हमारे अंदर ये फीलिंग आती है दैट यूनिटी इन डाइवर्सिटी, कि हम जो है वो इस डाइवर्सिटी को प्रमोट करें, एक्सेप्ट करें, एम्ब्रेस करें। एग्जैक्टली। हर फ़र्द की हैसियत से हर फ़र्द की ज़िम्मेदारी है कि वो पाकिस्तान की सकाफ़त और उसके हुस्न को फ़रोग़ के लिए वो अपना नुमाया किरदार अदा करे। तो क्या रोल प्ले कर सकते हैं, पैगाम क्या देंगे नाज़रीन को? मैं नाज़रीन को ये कहना चाहूँगी कि आपकी जो सकाफ़त है वो आपकी पहचान है, और इंसान को अपनी पहचान भूलनी नहीं चाहिए, बल्कि इसके अंदर जो है इसके ऊपर फ़ख्र महसूस करना चाहिए। मैं दुनिया में जहाँ भी जाऊँ मैं पाकिस्तानी हूँ और मैं पाकिस्तानी रहूँगी, और मेरा जो कल्चर है वो मुझे बताता है कि मैं क्या थी, हु आई एम, फ्रॉम वेयर आई बिलोंग, मेरा पास्ट क्या था और मैं अपने पास्ट से कैसे कनेक्टेड हूँ। हम कोई ब्रांड भी लेने जाते हैं तो हम पहले उसका टैग देखते हैं, उसका ब्रांड देखते हैं। पाकिस्तान हमारा ब्रांड है, हमारा कल्चर हमारा ब्रांड है।
बिल्कुल इससे बेहतर शनाख्त कोई हो ही नहीं सकती, नहीं हो सकता, और ये बिल्कुल। पूरी दुनिया में हमें रिस्पेक्ट दिलाती नो है। डाउट, थैंक यू सो मच डॉक्टर अनीता साहिबा। नो डाउट नाज़रीन, पाकिस्तान की सकाफत की बात करें, इसके जो कुदरत हुस्न की बात करें, वो हमारी पहचान है, हमारा फ़ख्र है, और हम सब ने इसको संभालना है, और हमने दुनिया को भी दिखाना है कि पाकिस्तान बहुत खूबसूरत है, और जो हमारा कल्चर है, हमारी जो सकाफत है, वो हमारी पहचान है। ब्रेक की जाने बड़े नाज़रीन, ब्रेक के बाद अगला टॉपिक आपके साथ शेयर करते हैं, साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। नाज़रीन, अगला हमारा टॉपिक बहुत ही अहम है, लेकिन टॉपिक बताने से पहले क्यों ना आप लोगों के साथ कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें शेयर कर ली जाए। इंटरेस्टिंग चीज़ें क्या हैं? इंटरेस्टिंग स्टोरीज़ हैं। तो स्टोरीज़ बताना बड़ा ज़रूरी होता है, बिकॉज़ हमेशा मैं ये बात करती हूँ, हम अपने प्रोग्राम में भी ये डिस्कस करते हैं कि 9 to 5 हम जॉब कर रहे होते हैं, हम डिफरेंट चीज़ों में अपने आप को बड़ा इन्वॉल्व करते हैं, लेकिन दुनिया में कुछ हैरान कुन चीज़ें भी हो रही होती हैं, तो उनके बारे में भी आपको मालूम होना चाहिए। अगर आप खुद नहीं देख रहे तो हमारे प्रोग्राम के थ्रू आपको पता चल जाए कि दुनिया में बड़ी अजीब व गरीब चीज़ें हो रही होती है, बहुत इंटरेस्टिंग वाक़यात जो है वो हो रहे होते हैं। तो आज का जो वाक़या है ये अमेरिका में एक घोड़े का, यानी कि भागता हुआ ये एक वाक़या। आप सोच रहे होंगे घोड़े का तो काम है भागना, लेकिन इसमें इंटरेस्टिंग चीज़ क्या है? इसमें इंटरेस्टिंग नाज़रीन चीज़ ये है कि न्यूयॉर्क में न्यू जर्सी के पोर्ट अथॉरिटी के 2 ऑफिसर जो हैं वो ड्यूटी पर तैनात थे कि अचानक उन्हें रिपोर्ट मिलती है कि एक घोड़ा ट्रैफिक को चीरता हुआ एयरपोर्ट की जानिब आ रहा है। बिल्कुल, ये इसमें इंटरेस्टिंग चीज़ है। घोड़े बिल्कुल दौड़ते हैं, भागते हैं, लेकिन ट्रैफिक से गुजरते हुए एयरपोर्ट का रुख करना, ये इसमें आपको हैरान कर देने वाली चीज़ है। और अफसरान का कहना था कि घोड़ा एक्सप्रेस वे पर चलने से पहले एयरपोर्ट की प्रॉपर्टी से होकर गुजरा था। जी हाँ, बिल्कुल, पहले वो एयरपोर्ट से गुजरा, फिर वो एक्सप्रेस वे पे चला गया। और वहाँ के ऑफिसर का कहना था कि हम तो पहले कंफ्यूज हो गए थे कि हमने करना क्या है, या हमें लगा कि शायद घोड़े पर कोई सवारी भी मौजूद है, यानी कि कोई घोड़सवार भी उसके ऊपर मौजूद है, लेकिन जब गौर से देखा गया तो पता चला कि घोड़ा तो आज़ाद है, उसके ऊपर कोई भी मौजूद नहीं है। और अफसरान ने कहा कि घोड़े को किनारे पर करने की कोशिश की, लेकिन वो भागने में कामयाब हो गया, लेकिन जैसे तैसे करके उसे उसकी असल जगह पर जो है हमने पहुंचा दिया। तो ये थी आज की इंटरेस्टिंग स्टोरी कि घोड़ा जो है उसने सोचा चले मैं अपने जो है वो अस्तबल से निकल के थोड़ा सा कोशिश करूँ, ट्रैफिक में निकलूँ, ज़रा लोगों के अंदर घुल मिल जाऊँ, और एयरपोर्ट की भी उसने सैर की। तो इस तरह की इंटरेस्टिंग वाक़यात, स्टोरीज़ होती रहती हैं जो हम आपके साथ शेयर करते हैं। अब आते हैं अपने आज के दूसरे टॉपिक की तरफ। बहुत ही इंटरेस्टिंग है, बहुत ही अहम है। आपने देखा होगा कि सच सवेरा में सोशल इश्यूज़ पे बहुत बात की जाती है। इवन आपने देखा होगा कि इतनी बात किसी और चैनल पे नहीं की गई होगी ग्लोबल वार्मिंग के हवाले से जितनी डिस्कशन सच सवेरा में, सच टीवी में की गई है। बिकॉज़ हम समझते हैं, हमारी मैनेजमेंट समझती है कि ऐसे चीज़ों पे डिस्कशन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो नाज़रीन, ग्लोबल वार्मिंग के जो हमारे माहौलियात पर जो इसके असरात हैं उसको डिस्कस करना जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो चुका था कि आया क्या रीज़न है कि ये जो हमें ग्लोबल वार्मिंग यानी कि मौसमों के निज़ाम की जो एक तब्दीली हमें देखने को मिल रही है, इसके पीछे रीज़न क्या है? इंडस्ट्रीज़ जो कि धड़ाधड़ हम देखें फैक्ट्रीज़ लग रही हैं, उससे निकलने वाले जो ऐसे पानी को देखें जो कि केमिकल वाला है, उससे निकलने वाला जो धुआं है, इवन हम अपने व्हीकल्स को देखें, गाड़ियाँ जो है वो ट्रैफिक बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है, हमने दरख्त लगाना कम कर दिया और काटना जो है वो हमने ज़्यादा कर दिया। एक ये वजह भी हो सकती है, तो इस पर भी आज हम बात करेंगे कि इस इशू से हम निकल कैसे सकते हैं। और इसके साथ साथ अगर हम देखें नाज़रीन, अक्सर हम बात करते हैं कि जब हम कार्बन डाइऑक्साइड की बात करते हैं, कार्बन की हम बात करते हैं, तो पाकिस्तान का बड़ा कम उसमें हिस्सा है। लेकिन इफ़ेक्ट की बात करें, असरात की बात करें, तो जो हम मुतासिर हो रहे हैं, तो पाकिस्तान कुछ ज़्यादा ही जो है वो इसकी लपेट में है। ग्लोबल वार्मिंग के, क्लाइमेट चेंज की बात करें तो उसकी जद में पाकिस्तान ज़्यादा है। तो किस तरह से इन मौसमियाती तब्दीलियों से हम अपने आप को बचा सकते हैं, या क्या स्ट्रैटेजीज़ होनी चाहिए, क्या हिकमत अमली होनी चाहिए, इस पर बात करेंगे। इस पर डिस्कशन के लिए हमारे मेहमान हमें ज्वाइन कर चुके हैं जी। सैयद मुनीर अहमद साहब हमारे साथ है जी। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है आपके? गुड टू सी यू। और ये आपने बहुत ज़बरदस्त बात की है कि वाकई सच टीवी पे मैं इतने प्रोग्राम्स में आया हूँ आपके जो करंट अफेयर्स के हैं या दूसरे जो क्लाइमेट इम्पैक्ट की वजह से, फिर तो बहुत अच्छी बात है। थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच। मुनीर साहब बताइएगा कि एक्चुअली पहले तो हमारे नाज़रीन की आसानी के लिए थोड़ा सा ना एक्सप्लेन कर दें कि ग्लोबल वार्मिंग की बात हम करने जा रहे हैं, एक्चुअल में ये है क्या, और जब हम माहौलियाती चीज़ों को देखते हैं तो उस पर जो इसके असरात हैं वो किस तरह से ज़ाहिर हो रहे हैं?
अच्छा, पहली बात तो ये है कि ये ग्लोबल वार्मिंग है क्या और ये क्यों हो रही है ना, ये आपने पहला सवाल किया। असल में हम ग्रीन हाउस गैस इमिशंस जो हैं या कार्बन की जो मुख्तलिफ अक़साम है, मीथेन, जब हम वो खारिज करते हैं और वो बहुत आगे ये बिल्कुल ऐसे है तो बिल्कुल ऊपर का जो है ना, इसको मैं एटमॉस्फेयर कहते हैं, वहाँ पे जाके वो जमा होती हैं। ठीक है, वैसे तो इसको हम ग्रीन हाउस गैसेस भी कहते हैं। अब जो अल्लाह ने एक लेयर बनाई थी, उसने वो जो ऊपर से अल्ट्रावायलेट रेज आ रही थी उसको प्रोटेक्ट कर रही थी। ठीक है, उधर से भी गर्मी आ रही, वो उसको प्रोटेक्ट कर रही थी। अब यहाँ से भी जाके गैसेस जमा हुई तो गर्मी हीट से जब मिल जाएगी तो वो मल्टीप्लाई करेगी। एक तो ये वजह कि हमने, और दूसरा ये है कि पहले भी तो ग्रीन हाउस गैस इमिशन मिट हो रही थी। फिर क्या वजह हुई? पॉपुलेशन का, आबादी का जो इजाफा है वो सबसे बड़ी वजह है। आबादी के इजाफे की वजह से आपको आपकी अपनी जो ग्रीन लैंड्स थी उनको आपको काटना पड़ा और उनके लिए घर बनाने की एक बात। दूसरी जो लस्ट है ना हमारी कि बस हम ज़मीन को कब्ज़ा कर लें, एक घर बन गया तो 5 और बना लें, 10 प्लाजे बना लें, तो उसकी वजह से भी हमने जो ग्रीन लैंड्स थी उनको हमने, या ऑर्चर्ड्स जो थे, बागात थे, उनको हमने ख़त्म किया। सही। और ये सिर्फ जो दरख्त थे, ये सिर्फ दरख्त नहीं थे, ये बुनियादी तौर पे कार्बन सिंक्स भी हैं। नो डाउट। ठीक है, ये कार्बन एब्जॉर्ब करते हैं। दूसरा, ये मुख्तलिफ तरह की जो बायोडाइवर्सिटी है उसका घर है। इस पे परिंदे भी रहते हैं और मुख्तलिफ तरह के कीड़े मकोड़े जो हैं वो भी रहते हैं, और इंसानों के लिए वो साया भी फराहम करते हैं। तो उसका नतीजा क्या हुआ? और दूसरा ये है कि जहाँ पे दरख्त बहुत ज़्यादा होते हैं वो वहाँ के इन्वायरमेंट को बहुत बेहतर बनाते हैं, उसको कंट्रोल रखते हैं वहाँ पे। आपने देखा होगा कि जिस घर के अंदर बड़े बड़े दरख्त हों तो वहाँ पर दर्जा हरारत काफ़ी बेहतर रहता है बनिस्बत वहाँ के जहाँ पे नहीं होता। अच्छा, आपने ना दरख्तों की आपने बात की, इवन इस्लामाबाद की अगर हम बात कर लें, आप इस्लामाबाद की एग्जांपल दे लें कि कुछ साल अगर आप पीछे जाएं तो इस्लामाबाद की ग्रीनरी बहुत ज़्यादा थी, लेकिन अब अगर आप मार्गला हिल टॉप पे जाके देखें तो इस्लामाबाद की जो ग्रीनरी हुआ करती थी वो ख़त्म हो चुकी है। बिल्कुल सही है। ये जो इनकलाबी तब्दीली है ना, कोट एंड कोट तबाही की, ये तक 2001 वगैरह में शुरू होती है। जब आपके यहाँ एवेन्यूज़ बनना शुरू हुए और जब आपके यहाँ जो मार्गला हिल्स नेशनल पार्क है उसके सारे लॉज को जब आपने वायलेट करना शुरू किया, शकरपड़ियाँ के इलाके में आपने कंस्ट्रक्शन शुरू की, रावल लेक की जितनी ग्रीन बेल्ट थी और जंगल जो बना हुआ था, जब सारा आपने उसको ख़त्म कर दिया, फिर मार्गला के ऊपर जाके आपने होटल्स बनाने और रिजॉर्ट्स बनाने, और देखें इंसान तो अपनी अय्याशी के लिए बहुत सारी चीज़ें बनाना चाहता है। ठीक है, एक बात होती है आपकी ज़रूरत, एक कंफर्ट लेवल होता है, उसके बाद जो आती है वो लग्जरी आती है। हमने क्या किया है कि अपनी लाइफ को, और जो एलीट ख़ास तौर पे जो इन्फ्लुएंशियल है, उन्होंने बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाया। लोग कहते हैं ये गरीब आदमी, मैं कहता हूँ गरीब आदमी बेचारा उतना नुकसान पहुंचाएगा जितनी उसको ज़रूरत है, अमीर आदमी उतना नुकसान पहुंचाएगा जितना वो इन्फ्लुएंस कर सकता है। तो अब जो इन्फ्लुएंस करने वाले लोग थे, जिनके पास अथॉरिटी थी, उन्होंने अपनी मनमानियाँ करके पूरे के पूरे इस्लामाबाद को बदल दिया। अब इसकी जब आपने जो ग्रीन कवर को ख़त्म किया, ठीक है, एवेन्यूज़ बनने से बहुत सारी आपको सहूलत भी हुई, लेकिन जब जैसे दुनिया में बहुत सारे ऐसे शहर हैं जिनको कैपिटल्स बनाया गया और उनको एक ख़ास हद तक महदूद रखा गया। अंकारा को भी आप देख सकते हैं, आप कैमरा को भी देख सकते हैं, दे आर लिमिटेड सिटीज़, और वहाँ पे उनका ग्रीन कवर चीज़। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ है कि यहाँ पर हर शख्स ने आके अपना घर बनाने की और अपना एक वो, ठीक है, हर बंदे को आज़ादी तो है, लेकिन फिर वो महदूद नहीं रहा ना। जो कैपिटल सिटीज़ होते हैं उनके 2-3 मकासद होते हैं। एक तो वो हुकूमत का मरकज़ होते हैं, जो वफाकी हुकूमत होती है उसका मरकज़। दूसरा वो सफारत खाने जो होते हैं वो उसका मरकज़ होते हैं, या उनसे रिलेटेड जो एजेंसीज होती हैं। इससे ऊपर कैपिटल सिटीज़ का कोई काम नहीं होता दुनिया के अंदर।
آپ انقرہ کو بھی دیکھ لیں, آپ جیسے میں نے ابھی 2 مثالیں دی, میں اور بھی مثالیں دے سکتا ہوں, لیکن وہاں پر اس کو لمیٹڈ. لیکن ہمارے ہاں تو مسئلہ یہ ہے نا کہ آپ کسی کو ہاتھ پکڑائیں نا تو آپ کو ٹانگ پکڑے کے کھینچ کے گھسیٹ کے لے جائے گا. ایگزیکٹلی, وہ تو آپ کو پورا کا پورا گھسیٹنے کی کوشش کریں گے. تو اب ہم نے یہ کیا ہے, ہم نے اپنے پورے انوائرمنٹ کو گھسیٹ گھساٹ کے اپنے مفادات کے لیے استعمال کر لیا. اچھا, اسی یہ اپنے جو ہمارا ذاتی مفاد ہے اس کے چکروں میں ہم نے پورا جو نظام کو ہم نے خراب کر دیا. تو جو ہمارے موسموں کا نظام ہے, دیکھیں نا, جب بارش ہوا کرتی تھی یا ہونی ہوتی تھی, ابھی رائٹ ناؤ ہم دیکھیں بالکل تبدیل ہو چکے. کچھ سال پیچھے اگر جائے, مجھے اچھے سے یاد ہے کہ آج کل جو ہے وہ رم جھم اس طرح بارشوں کا سلسلہ ہوتا تھا. تو یہ ذرا بتائیے. میں یہ کہہ رہا ہوں, میں ہمیشہ, میں نے بہت سال پہلے پی ٹی وی پہ ایک پروگرام کرتے ہوئے کہا تھا کہ پہلے موسم عاشقانہ ہوتے تھے, اب شاخسانہ ہو گئے. اوہ مائی گاڈ. آپ کا دیکھیں, پہلے آپ کا جو مانسون تھا وہ سیلیبریٹ ہوتا تھا. ایبسولوٹلی, ٹھیک ہے, اسپرنگ تو سیلیبریٹ ہوتا ہی ہوتا تھا, پھولوں کی نمائشیں اور چیزیں, آپ کو ہر طرف ہریالی, پھول, خوشبو, اور وہ جو ایک قدرت کا حسن تھا وہ آپ کو اٹریکٹ کرتا تھا. آپ کی طبیعت میں ویسے ہی آپ کو تھوڑا سا, لیکن جب وہ گزر جاتا تھا, گرمیاں آتی تھی, گرمیاں بھی اتنی نہیں ہوتی تھی, آم آتے تھے, چیزیں آتی تھیں, وہ گرمیوں کا اپنا ایک رومانس ہوتا تھا فصلوں کے ساتھ, پھلوں کے ساتھ. پھر آپ نے رم جھم کی بات کی, اس پہ کتنے گانے لکھے گئے. آج کے مانسون کے اوپر کوئی گانا لکھ سکتا ہے؟ مجھے بتائیے, کوئی شاعری ہو سکتی ہے؟ ابھی جو مانسون ہوتا ہے یا جو بارشیں ہوتی ہیں تو انسان جو ہے نا وہ گھبرا جاتا ہے کہ اللہ خیر کرے کہ کوئی نقصان نہ ہونا شروع ہو جائے, جس طرح بارشیں اور جو ایک سلسلہ شروع ہوا تھا. جی بالکل صحیح. اب دیکھیں, اور پھر آپ آگے چلے جائیں, مانسون آپ نے بڑا انجوائے کیا, آپ نے کھابے شابے بھی بنائے, نہائے, پینگیں جھولی, سارا کچھ کیا, فائن, بہت اچھا ہو گیا. بڑا رومانس وابستہ ہے ہماری تو جو شروع کی زندگی ہے نا بچپن کی. اب آگے آ جائیں, جاڑے آپ کے آتے تھے نومبر کے اوپر, دسمبر کے اوپر, اکتوبر کے اوپر, کتنی نظمیں اور چیزیں. اس وقت جو سردیاں ہوتی تھیں, ایون اس کے اوپر جو ہے نظمیں اور شاعری ہوتی تھی. مجھے بتائیں کہ آج کی سردی جو کہ بالکل نہ ہونے کے برابر ہے, اور جب ہوتی ہے تو اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ آپ کے پاس اپنے کمرے گرم کرنے کے لیے ایندھن بھی موجود نہیں ہوتا آپ کو. ٹھیک ہے, تو اب مجھے بتائیں, جب ایسے موسم کے اوپر, ایسے سرد موسم کے اوپر دسمبر متانہ جیسی نظمیں تو نہیں لکھی جا سکتی نا, یا ہجر کی اور وصال کی باتیں تو نہیں ہو سکتی. دسمبر گزر بھی رہا ہے تو آپ دیکھیں اس طرح کا موسم نہیں ہے جو ٹھنڈک ہوا کرتی ہے. اب دیکھیں, بارش نہیں ہو رہی, آپ ایک دن اپنی گاڑی کو کپڑا نہ ماریں نا, ایک دن کیا, دن میں 2 بار کپڑا مارنا پڑ رہا ہے. صبح آپ اس کو صاف کریں, تھوڑی دیر کے بعد کتنی ڈسٹ. بارش نہیں ہو رہی ہے. بارش کا نہ ہونا اٹ سیلف جو ہے بہت بڑا سمپٹم ہے یا ایلیمنٹ ہے ایک, کہ آپ کے موسمی کی شدت کا. دیکھیں, اگر تو نارمل طریقے سے ساری چیزیں چل رہی ہوں, لیکن اب نارمل چیزیں تو نہیں چل رہی ہیں. اب اس وقت دنیا میں ایک بنا ہے گلوبل ساؤتھ الائنس اگینسٹ ایکسٹریم ہیٹ. اب پوری دنیا اس وقت جو لیٹن امریکن کنٹریز ہیں, افریقن کنٹریز ہیں, وہ بیچارے شدید پریشان ہیں. ہم بھی بہت پریشان ہیں, لیکن ہمارے ہاں تو ہیٹ ویو کے اوپر اس طرح سے بات ہی نہیں ہو رہی ہے کہ ہمارا کیا بنے گا. لیکن جب بہت زیادہ ہیٹ ویو آتی ہے تب ہم جا کے اٹھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ یار اب ہیٹ ویو کا کیا ہمیں کچھ کرنا چاہیے. اس سے پہلے ہماری کوئی اسٹریٹجی ایمرجنسی. اصل میں ایک اور بڑی عجیب سی بات ہے کہ پاکستان میں صرف ایمرجنسی کو نپٹنے کا کام ہوتا ہے. فلڈز آ گئے, بھاگو دوڑو, فلڈ سے لوگوں کو بچاؤ, زلزلہ آ گیا اس سے بچاؤ. یہ کوئی نہیں دیکھتا کہ کیا ہم ایسے کوئی اقدامات کر رہے ہیں کہ فلڈز نہ آئیں, آنے سے پہلے, یعنی یا اگر آئیں تو ان سے ہم پہلے سے محفوظ رہنے کی, کیا ہم جو ریور کے کیچمنٹ ایریاز ہیں ان کو ہم روک رہے ہیں. ابھی دیکھیں نا, جس طرح ہم ابھی بارشیں نہیں ہو رہی, ایک خشک سردی پڑ رہی, اس کی وجہ سے جو بیماریاں آ رہی ہیں, جو سپر فلو کا ایک سلسلہ جاری ہے. ہمیں پتا تھا کہ چونکہ کلائمیٹ چینج کی ہم زد میں ہے, یہ چیزیں ہو سکتی, اس سے پہلے ہم نے کوئی اس کی نہیں. اب آپ یہ دیکھیں, بالکل ایسا ہے, اور اس پہ آپ اب کافی شدت اختیار کر گیا ہوا یہ جو ساری صورتحال ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں نا تھوڑا پری ایمپٹیو میئرس کی طرف جانا پڑے گا, کچھ پریکاشنری میئرس لینے پڑیں گے.
علاج کیا کہتے ہیں کہ احتیاط علاج سے بہتر ہے. علاج سے بہتر ہے. اب یہ دیکھیں کہ آپ کے جو ناردرن ایریاز ہیں, آپ کہتے ہیں سوات سے فلڈ جنریٹ ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, وہاں کی جھیلیں جب بھر کے پھٹتی ہیں تو نہیں, وہ تو گلیشیئرز ابھی تو اوپر میں جاتا ہوں نا, پہلے تو آپ سوات تک, پہلے سوات تک. آپ سوات ریور کا جو کیچمنٹ ایریا ہے, جو اس کی ریور بیلٹ ہے, اس کی حالت دیکھیں جا کے. 176 سٹون کرشنگ یونٹس لگے ہوئے ہیں, کوئی بھی کسی امیر آدمی غریب آدمی کا نہیں ہے, سارے پولیٹیکلی انفلوئنشل لوگ ہیں جن کے لگے ہیں. انہوں نے کیا کیا ہے کہ انہوں نے سوات ریور کی ساری بیلٹ دونوں طرف سے گنجی کر دی ہے, اور وہاں پہ جو بڑے بڑے بولڈرز پڑے ہوئے تھے وہ سارے کے سارے اگلوں نے سٹون کرش کر کے تو لوگوں کو بیچ باج کے فارغ کر دیا. اب تو وہ دریا کے اندر سے نکالتے ہیں. اب مجھے یہ بتائیں کہ آپ کے جو بولڈرز ہیں وہ جو دریا کا پانی ہے اس کے آگے ایک بہت بڑی ڈھال ہے, آپ نے نکال دیے. اس کے بعد آپ کے وہ جو بہت بڑے بڑے درخت جو تھے وہ ان بولڈرز کو, ان کو جو کلے تھی اس کو آپس میں جوڑ کے اور رکھتے تھے, آپ نے ان کو بھی نکال دیا. آپ نے جو 2 ڈیفنس لیئرز تھیں آپ نے ان کو نکال دیا. پھر کہتے ہیں کہ ریور میں فلڈ آ جاتا ہے. اور پی ڈی ایم میں جو ہے کے پی کا, وہ کہتے ہیں ہم یہ 15-16 کلومیٹر کی جو بیلٹ ہے نا, اس کے اوپر ہم کوئی چیک نہیں رکھ سکتے. جب یہ سانحہ ہوا تھا نا تو اس کے اوپر پی ڈی ایم میں کے ڈی جی نے ایک ٹی وی انٹرویو میں میرے ساتھ بیٹھے ہوئے یہ کہا تھا کہ ہم یہ کنٹرول نہیں کر سکتے. اب پورا پروونس کیسے کنٹرول کریں گے اگر وہ ایک ناردرن پارٹس کو کیسے کریں گے, نہیں ہو رہا. اچھا ایک اور چیز مجھے بتائیے, بڑی امپورٹنٹ ہے, یہ جو پنجاب میں اگر ہم دیکھیں یا ہم M1 کی طرف جاتے ہیں پشاور کی طرف, تو یہ موٹر وے پہ یا اوور آل ہم دیکھیں یہ کچھ ایریاز میں اسموک کا یہ سلسلہ ہے. یہ گلوبل وارمنگ سے یہ مختلف علاقوں میں جو اسموک کے بڑھنے کی وجہ ہے وہ کیا, کیوں یہ سبب؟ دیکھیں اسموک کی تو 2 وجوہات ہیں. ایک تو آپ کے جو ڈسٹ پارٹیکلز اور کاربن پارٹیکلز جو ہیں وہ آپ کے ہوا میں نے کہا کہ اس کی کنسنٹریشن بڑھ گئی ہے. اوکے, جب آپ بارش نہیں ہو رہی تو آپ کی ہوا صاف نہیں ہوگی, ایسے ظاہر ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ جب آپ کے کاربن سنکس نہیں رہیں گے تو اس کے اندر وہ ایبزارب بھی نہیں ہو سکتے. آپ اگین دونوں چیزیں نہیں ہو پا رہی. تیسرا یہ ہے کہ جب ٹھنڈ بڑھ جائے گی جیسے آپ کی ہے, تو اب نتیجہ کیا ہوگا کہ وہ جو پارٹیکلز ہوتے ہیں وہ آپس میں جڑ جاتے ہیں. آپ نے دیکھو گے پانی ہے نا, پانی آپ نے فریج میں رکھا اور اس میں فریزر میں رکھا, تھوڑی دیر کے بعد وہ برف بنی ہوئی جم جائے گا, ایسے ہی جم جائے, کیونکہ آپ نے اس کو آپ نے فریز کر دیا. صحیح ہے. جب ٹھنڈ بڑھ جاتی ہے تو ڈسٹ پارٹیکلز آپس میں جڑ کے وہ اس کا ویٹ بڑھ جاتا ہے, وہ پھر وہ نیچے آ جاتے ہیں. ہیز ہوتی ہے, اسموگ ہوتی ہے. پہلے کسی زمانے میں فوگ ہوتی تھی, بڑی ہیلدی قسم کی ہوتی تھی, اور اس فوگ کے اندر آپ نے کپلز کی چلتے ہوئے تصویریں بھی دیکھی ہوں گی. لیکن اب ہم رومانٹک ہوتا تھا کام, کیونکہ اب ہمیں پتا ہے اسموگ میں نکلیں گے تو آپ بیمار ہو جائیں گے. اچھا, پیغام کیا دینا چاہیں گے آپ ناظرین کو کہ اوور آل ساری سچویشن ہمارے سامنے ہے, تو کن اقدامات کی ہمیں ضرورت ہے؟ دیکھیں 4-5 چیزیں بہت ضروری. ایک تو ہم نے 2017-18 میں نا گرین نیبرہڈ کیمپین لانچ کی تھی. ٹھیک ہے. اس کے 3 بنیادی مقصد تھے. میں کہتا ہوں کہ اگر ہر شخص صرف 3 کام کر لے, اپنے ارد گرد کے انوائرمنٹ کو صاف رکھے. جی اچھا, اب وہ صاف رکھنے کا یہ ہے کہ آپ وہاں پہ گند نہ پھیلنے دیں اور اپنی ویسٹ کو سیگریگیٹ کریں. آرگینک اور ان آرگینک 2 میں کر لیں. ٹھیک ہے. اور آرگینک ویسٹ سے آپ کھاد بنائیں, ان آرگینک کو بیچ دیں, کسی کو دے دیں وہ بیچ دیں. صحیح. اپنے ارد گرد کے انوائرمنٹ کو گرین رکھیں, درخت, چیزیں فلاں, اور واٹر کنزرویشن. چلے منیر صاحب ہمیں بریک کی جانے بڑھنا. تھینک یو سو مچ آپ کے وقت کا. ناظرین, یہ چھوٹے چھوٹے اسٹیپ ہے جو اگر ہم لیں تو اس کے جو بینیفٹس ہیں وہ بہت زیادہ ہیں, اور لانگ ٹرم یہ چیزیں ہمارا ساتھ دیں گی. جو گلوبل وارمنگ کی بات کریں, کلائمیٹ چینج کی بات کریں, جو ہم اس کی زد میں ہیں, جس کے نقصانات ہمیں دیکھنے کو مل رہے ہیں, اس سے ہم چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں. لیکن ہمیں ہماری ذمہ داری کو سمجھنا ہوگا. درخت لگانے ہیں, کاٹنے نہیں ہے. بریک کی جانے بڑھے. بریک کے بعد اگلا ٹاپک آپ کے ساتھ شیئر کریں گے, ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. اگلے ٹاپک کی جانب آتے ہیں. بہت ہی انٹرسٹنگ ٹاپک ہے ناظرین, جس پہ ہم بات کرنے جا رہے ہیں. پاکستان میں زیتون کی فصل کا جو فیوچر ہے اس پہ ہم ڈسکشن کرے جا رہے ہیں. آپ سوچ رہے ہوں کہ بڑا ریئر یہ ٹاپک ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے, کہ ہم دیکھتے ہیں کہ بڑا کم اس پہ کہیں نہ کہیں ہمیں ڈسکشن دیکھنے کو ملتی ہے. تو آج ہم کیوں ڈسکس کر رہے ہیں؟ بیکاز ناظرین, جب ہم دیکھتے ہیں بلوچستان کے کسانوں کی جب ہم بات کرتے ہیں تو وہاں پہ جو کسان ہے وہ زیتون کی کاشت میں بہت زیادہ دلچسپی ظاہر کر رہے ہیں.
کیا ریزن ہے؟ اور بھی بہت سارے فصلیں ہیں وہ کاشت کر سکتے ہیں، آیا زیتون ہی کیوں؟ تو اس پہ آج ہم بات کریں گے، اور پھر یہ ہم جاننے کی کوشش کریں گے کہ پاکستان کا کون کون سا خطہ ہے یا کون کون سی ایسی زمین ہے جہاں پہ زیتون کی کاشت جو ہے وہ کی جا سکتی ہے، اور اس سے کیا مدد ملے گی، اور پاکستان کے فیوچر کی بات کریں تو اس میں زیتون کی جو فصل ہے وہ کتنی ہیلپ فل ثابت ہو سکتی ہے، اس کے کیا کیا بینیفٹ سامنے آ سکتے ہیں، یہ ہم بات کریں گے۔ اور مارکیٹ میں دیکھی جائے تو بہت ساری جگہوں پہ ہمیں اس کے لوگ مارکیٹ کرتے ہوئے، اس کے بارے میں اویئرنیس دیتے ہوئے ڈفرینٹ جگہوں پہ ہمیں جو ہے وہ اس طرح کے ایونٹس بھی نظر آئے کہ جو زیتون کی جو فصل ہے اس کے حوالے سے لوگوں کو اویئر کرنے کے لیے ایونٹس رکھے گئے، اور اس سے کیا کیا چیزیں بنائی جا سکتی ہے، کس کس چیزوں میں زیتون جو ہے وہ استعمال ہو سکتا ہے، اور کیا کیا اس کے بینیفٹس ہیں لوگوں کو وہ بتانے کی کوشش کی گئی۔ تو دس از ریئلی ویری گڈ انیشیٹو، اور اس طرح کے جو اقدامات ہیں، اس طرح کے جو ایونٹس ہیں وہ ڈیفینیٹلی ہوتے رہنے چاہیے۔ تو اس پہ آج ہم بات کریں گے کہ آیا زیتون کے جو فوائد ہیں وہ کیا ہیں، یہ آپ کے ساتھ ہم ضرور شیئر کریں گے، لیکن اس سے پہلے ہم چلتے ہیں ایک رپورٹ کی طرف جو کہ ہے چکوال فوڈ اتھارٹی کی جانب سے، تو آئیے دیکھتے ہیں۔ جی ناظرین، یہ چکوال فوڈ اتھارٹی کی جانب سے رپورٹ تھی جو بھی آپ کی صحت کے لیے ایسی چیزیں جو خطرناک ہو سکتی ہے، نقصان دہ ہو سکتی ہے، تو یہ انہوں نے بر وقت کارروائی کرتے ہوئے ان چیزوں کو انہوں نے اپنے جو ہے وہ گرپ میں لیا، یعنی کہ انہوں نے اس کو کنٹرول کیا اور بعد میں اس کو ویسٹ کر دیا۔ اور خدا رہا آپ لوگ بھی ایک ذمہ دار شہری ہونے کی جو ہے وہ حیثیت سے ان چیزوں کا خیال رکھیں کہ جو بھی ایسی چیز جو اپنے لیے، اپنی فیملی کے لیے، اپنے بچوں کے لیے آپ نہیں بائی کرنا چاہیں گے یا انہیں نہیں کھلانا چاہیں گے، تو وائی ناٹ دوسروں کو کیوں کھلاتے ہیں آپ؟ کیا وہ انسان نہیں ہے؟ کیا ان کی صحت نہیں ہے؟ تو اس چیز پہ آپ ضرور خیال رکھیے گا۔ اب بڑھتے ہیں اپنے ٹاپک کی جانب، جو کہ میں نے آپ کو انٹرو میں بتایا کہ پاکستان میں زیتون کی فصل کا جو مستقبل ہے اس پہ ہم بات کرنے جا رہے ہیں، اور اس پہ ڈسکشن کے لیے کال پہ ہمیں جوائن کیا جی ہماری گیسٹ ہنسا نعیم نے۔ بہت شکریہ ہنسا آپ کے وقت کا۔ بتائیے گا کہ پاکستان میں جو زیتون کی فصل کا مستقبل ہے، خاص کر ہم نے دیکھا ہے کہ بلوچستان کے جو کسان ہیں وہ بہت زیادہ انٹرسٹ شو کر رہے ہیں اس فصل میں، کیا وجہ ہے؟ جی تھینک یو سو مچ۔ بالکل بلوچستان کے علاوہ ہمارے بلکہ باقی بھی ممالک کے وہ حصے جہاں پہ گرم آب و ہوا ہے، وہاں کے کسان کافی دلچسپی لے رہے ہیں، اور بلوچستان میں بھی قلعہ سیف اللہ ہو گیا، زیرت ہو گیا، پشتین ہو گیا، کلات ہو گیا، ایسے علاقے جہاں پہ درجہ حرارت اور بارش اور مٹی کی سخت زیتون کے نشوونما کے لیے سازگار ہے۔ یہ گرم بیسکلی گرم علاقے ہیں۔ اوکے، اچھا، تو آپ زیتون کی فصل کا جو فیوچر ہے پاکستان میں وہ کیسا دیکھ رہے ہیں؟ بیکاز لوگ انٹرسٹ لے رہے ہیں، جیسے ہم دیکھتے تھے باقی جو ہماری روایتی یہ کھیتی چلتی آ رہی تھی جو کسان کرتے تھے وہ تو چل ہی رہی ہے، لیکن اب وہ زیتون کی فصلوں میں بھی انٹرسٹ لینے لگ گئے، تو آپ پاکستان کے فیوچر کو کیسے دیکھ رہی ہے اگر اس فصل کو کسان جو ہے وہ لے کے چلتے ہیں؟ اچھا، اس میں بڑا پازیٹیو فیوچر ہے، کیونکہ اس کے دو تین ریزنز ہیں۔ ایک تو یہ کہ جو کلائمیٹ چینج گلوبلی ہو رہا ہے وہ پاکستان کو کافی ہر سال ہم افیکٹ ہو رہے ہیں، تو اس وجہ سے واٹر شارٹیج یعنی کہ دوسرا مسئلہ ہمارا چل رہا ہے، تو جو پانی کی قلت ہے اور جو آب و ہوا کی تبدیلی ہے نا، آپ کی زمین کی زرخیزی پہ کافی اثر آ چکا ہے۔ تو ابھی جہاں آپ کے لیے جیسے آپ نے چکوال کی رپورٹ کی، چکوال میں بڑے پیمانے پہ کاشت ہو رہی ہے، اٹک ضلع میں بھی ہو رہی ہے، پٹوار ریجن میں ہو رہی ہے، اس طرح سے یہ کے پی میں ہو رہی ہے، بلوچستان کے کچھ علاقوں میں ہو رہی ہے۔ تو یہ بہت پازیٹیو فیوچر ہے اگر کسان کو ڈائریکشن دی جائے، کیونکہ ابھی گورنمنٹ بھی کچھ اپنے اینڈ پہ کر رہی ہے، کچھ کسان اپنے اینڈ پہ وہ انہوں نے انیشیٹو لے لیا جن کے پاس اویئرنیس ہے۔ اگر گورنمنٹ ان کو پازیٹیولی لے کے چلتی ہے، ایکسپورٹ لیول تک پہنچاتی ہے، جس کے لیے آپ کی پراپر ٹریننگ، کیپیسٹی بلڈنگ، ان اکوپمنٹس کی پروویژن ہو آپ کو، تاکہ آپ آئی ایس او کے اسٹینڈرڈس پہ بھی پورے اتر سکیں، پراپر پیکیجنگ ہو، تو یہ ہم اس کو ایکسپورٹ لیول تک لے کے جا سکتے ہیں۔ یہ بڑا پازیٹیو ہے جو بھی ہمارا کرنٹ سینیریو جا رہا ہے، کیونکہ چیزیں ٹائم کے ساتھ مزید کلائمیٹ جو ہے وہ انٹینس ہوگا، ہیٹ ویوز ہماری مزید بڑھیں گی، فلڈس مزید آئیں گے، کیونکہ ہر سال پاکستان یہ چیزیں دیکھ رہا ہے۔ اچھا، ہم سے ایک اور چیز مجھے بتائیے کہ ہم ہماری باقی فصلوں کو دیکھتے ہیں تو اب کسان چونکہ یوز ٹو ہو گیا، اس کے ساتھ اسے کہیں کوئی خاص مدد کی ضرورت نہیں ہوتی حکومت کی جانب سے، لیکن زیتون کی اگر ہم کاشت کی بات کریں تو کیا گورنمنٹ اس میں کوئی رول پلے کر رہی ہے کسانوں کے لیے، یا پھر کسان اپنی مدد آپ کے تحت ہی اس کو کاشت کر رہا ہے؟ نہیں، دونوں طرف سے ہو رہا ہے۔ جیسے کہ چکوال کی، کیونکہ میرا خود تعلق چکوال سے، تو چکوال میں انیشیٹ کسانوں نے اپنے اینڈ سے خود لیا تھا۔ وہ یہ تھا کہ ایجوکیشن کی جو فرسٹ ٹائم چکوال میں اسٹارٹ ہوا تھا انیشیٹو، لیکن گورنمنٹ ایم این ایف ایس آر بھی پرووائڈ کر رہا ہے، ان کو سبسڈائز ریٹ پہ سیڈس پرووائڈ کر رہے ہیں، اور اسی طرح سے اور بھی ان کی ہیلپ آؤٹ کیا جا رہا ہے کسانوں کو۔ لیکن
یہ کیونکہ ابھی انیشیٹ ہوئی ہیں چیزیں تو یہ ایک اچھی چیز ہے، لیکن اس کو مزید امپروو کرنے کی ضرورت ہے، پرٹیکولرلی کسان کی کیپیسٹی بلڈنگ کی ضرورت ہے۔ اچھا، ایک تو بلوچستان کا ہم نے ذکر کیا، اس کے علاوہ اور کون کون سے علاقے ہیں جہاں پہ زیتون کی کاشت جو ہے وہ یقینی بنائی جا سکتی ہے؟ بلوچستان کے کچھ ہم نے چند علاقے کیے، اس کے علاوہ آپ کا جو کے پی کا قبائلی حصہ ہے، بلائی علاقے ہیں، وہاں پہ ہو رہی ہے کاشت اس کی، اور پٹوار ریجن میں چکوال آ گیا، کٹک آ گیا، جیلم آ گیا، ان ایریا سے ہو رہی ہے۔ اوکے، دیٹس ریلی گریٹ۔ اچھا، زیتون کا جو پودا ہے یہ کتنے عرصے بعد پھل دینا شروع کر دیتا ہے؟ یا اس کے اگر ہم ٹیک کیئر کی بات کریں تو کیا باقی فصلوں کی طرح آسان ہے یا کچھ ڈفرینٹ اس کے لیے اسٹریٹجی ہوتی ہے؟ جی، یہ اسٹارٹ میں تھوڑا سا ٹائم لیتا ہے، جیسے لائک 3 to 5 years لیتا ہے فروٹ کو دینے میں، لیکن لیٹر اسٹیجز پہ کیا ہوتا ہے کہ یہ کئی سال تک، کئی دہائیوں تک جو ہے وہ پھل دے سکتا ہے۔ اچھا، چونکہ لوگوں کا رجحان اب اس طرف آیا ہے کہ زیتون کو جو ہے اس کی یہ فصل بھی کاشت ہونی چاہیے، اس کی طرف بھی آنا چاہیے، تو مارکیٹنگ کی بات کی جائے، برانڈنگ کی بات کی جائے، تو کیا کچھ مسائل یا کسی چیلنجز کا سامنا ہے یا ایزی ہے؟ اس میں بھی یہ ہے کہ کسان جیسے کہ اپنی مدد آپ کے تحت زیادہ تر کر رہے ہیں، اگر انیشیٹ میں انٹرسٹ لینا شروع کیا تو ان کے پاس، کسانوں کے پاس اتنی ابھی اویئرنیس نہیں ہے، مطلب انٹل انلیس تو بہت لارج فارمر ہے تو وہ اس کو ایکسپورٹ لیول تک لے کے جا رہے ہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ایکسپورٹ کرنے کے لیے آئی ایس او کے اسٹینڈرڈز ہوتے ہیں، ان سے پورا کرنا پڑتا ہے، پیکیجنگ ہوتی ہے، ہر پراپر آپ کے چیک اینڈ بیلنس سے گزرتی ہیں چیزیں، تو وہ چیزیں ابھی ہم لیک اس میں کریں، لیکن اگر ہم اس میں توجہ دیں، کیونکہ یہ ہے کہ انیشلی آپ کو کچھ سالوں کی کیئر کے بعد، نگہداشت کے بعد اس میں پھل کافی ٹائم تک دینا ہے، اگر پراپر رکھا جائے، پراپر کسان کی کیپیسٹی بلڈ ہوئی ہے کہ اس نے کس طرح سے لے کر چلنا ہے، کس ٹائم پہ اس کو کیا دینا ہے، کس طرح سے اس کا خیال رکھنا ہے، تو یہ کئی دہائیوں تک فائدہ دے سکتا ہے۔ تو یہ نہ صرف کسان کے لیے بلکہ ملک کی جو ایکسپورٹ ہے اس کے لیے بہت بہتر ہے۔ دیٹس ریلی گریٹ بھائی، نہ صرف کسان کے لیے بلکہ ملک کے لیے بھی مفید چیز ہے، تو ڈیفینیٹلی ہمیں اس کی طرف ضرور بڑھنا چاہیے۔ پیغام کیا دینا چاہیں گی آپ اوورآل ہمارے ناظرین کو، بیکاز زیتون کی فصل کا جو فیوچر ہے وہ ہمیں کافی برائٹ دیکھنے کو مل رہا ہے، نہ صرف گورنمنٹ کے لیے بلکہ کسان خود بھی کافی اس کو ہیلپ ملے گی، تو آپ میسیج کیا دینا چاہیں گے ہمارے ناظرین کو؟ جی، اس میں میسیج یہ ہے کہ یہ کوئی بھی انیشیٹو جو ہوتا ہے اس کو دونوں طرف سے جو ہے ایک سراہنا بھی چاہیے اور دونوں طرف سے اس میں کاوش کرنی چاہیے، اور یہاں پہ ہمارے دونوں اینڈ جو ایک فارمر ہے اور دوسرا ہمارے پاس گورنمنٹ ہے، تو گورنمنٹ ایک اور اس میں انٹرسٹنگ بات میں آپ کو بتاتی چلوں کہ ایف اے او کی رپورٹس ہمارے پاس ہیں، ایف اے او کا کافی مثبت رول ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ ہونا شروع ہو گیا ہے، لیکن گورنمنٹ کو اس کو ہوگا تاکہ جو فارمرز، لارج فارمرز ہیں وہ تو اپنی کیپیسٹی بھی بلڈ کرنا جانتے ہیں اور وہ مارکیٹ کو ایکسس کرنا بھی جانتے ہیں، لیکن جو میڈیم اور جو فارمر ہے جو کہ پاکستان کی زیادہ تر فارمرز ہمارے، تو ان کے لیے گورنمنٹ کو لیڈ لینے کی ڈائریکشن شو کرتے ہیں۔ بالکل، تھینک یو سو مچ شمسہ نعیم صاحبہ، تھینک یو ویری مچ۔ ڈیفینیٹلی ناظرین، اس کا جو زیتون کی فصل کا فیوچر ہے وہ تو پاکستان میں ہمیں کافی برائٹ دیکھنے کو مل رہا ہے، لیکن کچھ چیلنجز ہیں، کچھ مسائل کا سامنا ہے، تو وہ ڈیفینیٹلی کچھ لوگ اپنی مدد آپ کے تحت اس کو حل کرنے کی کوشش کریں گے۔ پھر گورنمنٹ کا اس میں بڑا اہم رول آ جاتا ہے کہ لوگ ابھی چونکہ اتنے اویئر نہیں ہیں، تو کچھ اویئرنیس کیمپین، کچھ ایسے پروگرام جو ہے وہ آرگنائز کیے جائے تاکہ وہاں جو کسان ہیں ان کو زیادہ سے زیادہ اس کے بارے میں بتایا جائے کہ آیا آپ نے زیتون کی فصل جب آپ کاشت کر رہے ہیں تو آپ کو کون کون سی ایسے حفاظتی اقدامات ہیں وہ کرنے ہیں، یا کن کن چیزوں کی آپ کو ضرورت ہے، یا کس طرح سے کاشت کر سکتے ہیں، اور کتنے پانی کی یا کتنے جو باقی فرٹیلائزرز ہیں وہ جو یوز کرنے اس کی کتنی ضرورت ہے، تو اس بارے میں اویئرنیس بہت زیادہ ضروری ہے۔ بریک کی جانب بڑھے، بریک کے بعد اگلا ٹاپک بہت خوبصورت ہے، ان ڈیٹیل آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا۔ آج کا اگلا ٹاپک ہمارا بڑا خوبصورت ہے، وقت کی ضرورت ہے، امپورٹنٹ ہے، آپ کے ساتھ ڈسکس کرتے ہیں، لیکن اس سے پہلے ایک بڑی خوبصورت سی سٹوری ہے، انٹرسٹنگ سٹوری ہے، اور یہ سٹوری اگر میں کہوں کہ ہمارے پاکستانی جو ہیں جو کانٹریکٹر ہیں یا جو بھی جس کو ہم ٹھیکیدار بھی کہتے ہیں، جو چیزوں کو بناتے ہیں، اور اگر وہ اس رپورٹ کو سن لینا تو ان پہ کہیں اثر ہو جائے تو یقین جانیں اتنی جلدی ترقی کریں گے آپ سوچ بھی نہیں سکتے، اور خاص کر جو آپ کو ڈفرینٹ جگہوں پہ دشواریوں کا سامنا ہوتا ہے نا، ٹریفک کا سامنا ہوتا ہے، وہ آپ کو بالکل نہیں کرنا پڑے گا۔ تو رپورٹ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، یہ چائنا کی ایک رپورٹ ہے۔ اب آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ وہاں جو بھی کام ہوتا ہے وہ بڑی جلدی تیزی سے ہوتا ہے، اور یہ جو ہے وہ کوئی نئی چیز نہیں ہے، لیکن
फिर भी आप लोगों के साथ हम ये शेयर करते हैं कि वहाँ पे जो वहाँ का एक खबर रसा इदारा है उसने बताया कि वहाँ के जो कंस्ट्रक्टर जो मैनेजर थे उन्होंने देखा कि वहाँ एक सड़क जो है वो टूटी फूटी हुई है और काफ़ी लोगों को दुश्वारी का सामना है, तो उन्होंने उस मरम्मत के लिए सड़क को बंद नहीं किया, उन्होंने रास्ते में कोई डाइवर्जन नहीं दी आवाम को, ट्रैफिक को, कि आपने ये रास्ता बंद है, ये रोड बनेगी तो आपने किसी और तरफ से जाना है, ऐसा बिल्कुल नहीं किया, बल्कि उन्होंने रातों रात इस सड़क को बनाने का जो है वो फैसला किया और सिर्फ 6 घंटे, बिल्कुल आप सही सुन रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ 6 घंटों के अंदर उन्होंने पूरी सड़क जो है वो बना दी और मज़दूरों ने बहुत ही कम वक्त के अंदर इस रोड को जो है, ये रिंग रोड इसको कहा जाता है, चौथा ये रिंग रोड है कहा गया है इसको, तो इसको यानी कि मुकम्मल कर दिया। और पहला मुसाफिर आने से कबल ये इस सड़क की जो तामीर है वो बिल्कुल मुकम्मल हो चुकी थी। और वाज़ेह है नाज़रीन कि चाइना में इस तरह के तामीराती काम जो है वो इंतहाई रफ्तार के साथ होना एक मामूल यानी कि एक आम सी बात समझा जाता है। कुछ बरस कबल भी आपने एक रिपोर्ट सुनी होगी कि चीनी कंपनी ने सिर्फ 29 घंटों में अपार्टमेंट के लिए एक इमारत खड़ी कर दी थी। और इस तरह के जो वाक़यात हैं, इस तरह के जो तामीराती सिलसिले हैं, जो तेज़ रफ्तारी है, वो चाइना में मामूल का काम है। तो ये यहाँ से आप देख सकते हैं। और ये जो रिपोर्ट है ये हमारे राइट नाउ जो इदारे काम कर रहे हैं, जो अभी सड़कें बन रही हैं, कुछ ब्रिज बन रहे हैं, कुछ अंडरपास बन रहे हैं, उन लोगों के लिए ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट ये स्टोरी हो सकती है कि प्लीज़ आप लोग ऐसी स्टोरी पढ़ा करें, सुना करें। जो इस तरह के तरक्की याफ्ता ममालिक हैं उनकी कुछ हिस्ट्री देखा करें कि उन्होंने आवाम को तकलीफ़ नहीं दी। उन्हें लगा कि रात को लोग सो जाते हैं, रोड खाली होता है, तो उन्होंने रात को रोड तामीर कर डाली। ना कि जो पाकिस्तान में इस वक्त जो हालात हो रहे हैं, ख़ासकर हम कैपिटल की बात करें, रावलपिंडी की हम बात करें कि रोड ब्लॉक कर दिए जाते हैं, डाइवर्जन दी जाती है और घंटों ट्रैफिक जो है वो स्टक रहती है जस्ट बिकॉज ऑफ कि वहाँ रोड बन रही है, वहाँ पे ब्रिज बन रहा है, वहाँ पे अंडरपास बन रहा है। तो प्लीज़ इस चीज़ पे आप लोग ज़रूर सोचा करें। वेल, आगे बढ़ते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है बहुत खूबसूरत है। हम मस्बत सोच की बात करने जा रहे हैं और ख़ुद मुख्तारी का जो सफ़र है मस्बत सोच के साथ, उस पर बात करने जा रहे हैं। नाज़रीन, जब हम ज़िंदगी में आगे बढ़ने की बात करते हैं ना, तो हमेशा पॉजिटिव थिंकिंग जो है ना वो बड़ी ज़रूरी है। और ये एक ऐसी ताकत है जो इंसान के अंदर जो छुपी सलाहियतें हैं उसको उजागर करने में उसकी मदद करती है, उसको यकीन दिलाती है। और जब मस्बत सोच होती है तो आपको पता है क्या होता है, फ़ैसले मजबूत होते हैं। और इसके साथ साथ देखें तो हमारा हौसला बढ़ता है, हम अपने आप को मजबूत समझते हैं। और इसके साथ साथ देखा जाए तो अच्छा एक और चीज़, जब हम खुद मुख्तारी की बात करते हैं ना तो लोगों को लगता है कि ये ना माली आज़ादी की बात हो रही है, मैं जो चाहूँ खर्च करूँ, जितना चाहूँ मैं कमाऊँ, जितना चाहूँ मैं उड़ाऊँ। ऐसा नहीं है। माली आज़ादी के साथ साथ आप देखें तो इसमें फ़िक्री आ जाती है, जज्बाती आ जाती है, और अमली तौर पे आपने किस तरह से खुद फ़ैसले करने हैं, ये सलाहियत आपके अंदर जो है वो बूस्ट होती है। तो आज हम इसी पे बात करेंगे कि मस्बत सोच के साथ साथ ये सफ़र किस तरह से हम कामयाबी के साथ तय कर सकते हैं और कितना आसान इसको बनाया जा सकता है। राइट नाउ इसकी कितनी हमें ज़रूरत है, इस पर डिस्कशन के लिए हमारे मेहमान उमैर हमें ज्वाइन कर चुके हैं। जी अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? बहुत शुक्रिया उमैर, आपके वक्त का बताइएगा कि राइट नाउ मौजूदा दौर के अंदर आप पॉजिटिव थिंकिंग को कैसे देख रहे हैं, क्या मौजूद है या कहीं कोने खुदरे से ढूंढनी पड़ती है? आपके शो की शुरुआत से तो ज़रा मुश्किल है ढूंढना पॉजिटिव थिंकिंग। बट मैं चाहूंगी कि आप ज़रूर इस पे जो है ना क्योंकि कहीं ना कहीं किसी कोने से ढूंढें। जैसे आपने चाइना की मिसाल दी तो हमारे पास मुसलसल मिसालें मौजूद हैं सोशल मीडिया पे, मोबाइल पे। तो बड़ा मुश्किल हो जाता है कि आप मुस्बत रह सकें, पॉजिटिव रह सकें अपनी रियलिटी के बारे में। इम्पॉर्टेंट बहुत है। और उसके बगैर मेरा तो ख्याल है ईमान भी मुकम्मल नहीं है। उम्मीद की कमी होना, ईमान की कमी होना है मेरे लिए। और अगर आप पॉजिटिव नहीं हैं तो आप बिल्कुल, और जो आपने खुद मुख्तारी की बात की, अगर मैं मुस्बत नहीं हूँ तो मैं अपनी ज़िंदगी की जिम्मेदारी नहीं लूँगा। मैं नेगेटिव हूँ तो मैं किसी और पे डाल दूंगा, मैं कहूँगा मैं इस वजह से वहाँ नहीं पहुँच पा रहा। देखें जी, ये तो निज़ाम ऐसा है जो हमारे यहाँ मुसलसल सुनते हैं जी। तो जब आप मुस्बत होते हैं तो आपको मसले मौक़ों के तौर पे नज़र आते हैं, आपको अपनी नाकामियाँ सीख के तौर पे नज़र आती हैं। आप देख उसी दुनिया को रहे होते हैं, लेकिन क्योंकि आप मुख्तलिफ होते हैं तो दुनिया मुख्तलिफ नज़र आ रही होती है। और अगर वो मुख्तलिफ नज़र आ रही होती है तो आपका अमल मुख्तलिफ होता है, और अमल से हमें रिजल्ट मिलता है। तो पॉजिटिविटी के बगैर तो हमारा गुजारा नहीं है। और ये लेकिन ये कॉन्शियस चॉइस है। जन्नत भी जहन्नुम भी, ये हम पढ़ते आ रहे हैं।
तो अमल बड़ा ज़रूरी है। जी, अमल लेकिन आप देखें ना, अगर मैं मनफी हूँ तो मेरा अमल रुक जाता है, अगर मैं खौफ में हूँ तो मैं अमल नहीं करता, अगर मैं मुस्बत हूँ तो मैं थोड़ा बहुत भी कर लेता हूँ। मैं कहता हूँ जितना मुमकिन है मैं बढ़ के करूँ, यस। और वो मेरी ज़िंदगी से भी ताल्लुक़ रखता है, मेरे काम से भी ताल्लुक़ रखता है, और हरकत में बहुत बरकत होती है, तो यू गेट द रिजल्ट। एब्सोल्युटली। अच्छा, कहते हैं कि खुद को बदलो तो दुनिया खुद ब खुद बदल जाएगी, लेकिन अब हमने खुद को बदलना है, या शायद हम बदलना भी चाहते हैं, लोग भी बदलना चाहते हैं कि एक टॉक्सिक इन्वायरमेंट में रह के एक टॉक्सिक जो थिंकिंग हमने अडॉप्ट की हुई है, तंग पड़ जाता है कहीं ना कहीं इंसान एक ऐसी रूटीन से, तो कहीं ना कहीं वो बदलना भी चाहते होंगे, और अल्लाह करे वो ऐसा चाहें, ये मेरी पॉजिटिव सोच हो। तो आया वो पहला जो मरहला या फर्स्ट स्टेप है वो क्या होना चाहिए? पहले तो ये रिकग्नाइज करना कि एक बाहर का मौसम होता है और एक अंदर का मौसम होता है, और अंदर के मौसम पे आपके पास इख्तियार होता है। आप सलाखों में हो सकते हैं, आप जेल में हो सकते हैं, आप ज़हनी तौर पे आज़ाद हो सकते हैं, आप जज्बाती तौर पे आज़ाद हो सकते हैं। लोग बड़े मुश्किल रिश्तों में बहुत आज़ादी दिखाते हैं, और लोग बहुत आसान रिश्तों में बहुत गुलामी दिखाते हैं। तो ये मिजाज से ताल्लुक़ रखता है, और इस अंदर के जो आपका कैफियत है उसके अंदर क्या क्या चीज़ें हैं। एक तो मेरा इस वक्त का स्टेट है, उसमें मेरा सांस है, मेरी जिस्म है। हम इसको बड़ा अंडरमाइन करते हैं, हम इसके बारे में सोचते नहीं है, लेकिन बड़ा अहम है। ये बिल्कुल इस वक्त डिटर्मिन कर रहा है कि मेरा दिमाग कैसा चल रहा है, मैं कहीं भागने वाला तो नहीं हो रहा, मैं फेस करने वाला हूँ। नंबर 2, मेरी सोच का रुख क्या है, ठीक है, मेरा रवैया क्या है, और उसका ताल्लुक बहुत सारी चीज़ों से। मैंने जो सहा है, जो मेरे साथ हुआ है, जैसे मैंने अपनी फ़िक्र तामीर की है, तो उसकी बेसिस पे मैंने दुनिया को देखने का एक ज़ाविया बनाया है, उसमें होने वाली चीज़ों को देखने का एक नज़रिया बनाया है। ऐसे ही अगर मैं चाहूँ तो मैं उसे बदल सकता हूँ, मैं उसी चीज़ को मुख्तलिफ अंदाज में देख सकता हूँ। तो ये एक और लीवर हो गया अंदर का मौसम तब्दील करने का। और तीसरा, अंदर का मौसम अगर आपने तब्दील करना है तो उसके लिए बेशुमार प्रैक्टिसेस हैं, और हमारा कल्चर तो बहुत सारी रिकग्नाइज करता है कि बाहर तूफ़ान आया हुआ हो और आप मुसल्ले पे जाते हैं और आप सुकून बर्पा कर देते हैं, आप समझ नहीं पा रहे होते और आप थोड़ी सी तिलावत। सो इस तरीके के बेशुमार ऐसे अमाल हैं जो कि आप अपना सकते हैं ताकि आपका अंदर का मौसम बड़ा सुहाना रहे। और अगर आपका अंदर का मौसम हसीन है तो यकीनन आपके घर पे आपकी वजह से वो हुस्न आ रहा है, आपकी वजह से वो खुशहाली आ रही है। अगर आप बॉस हैं तो आपकी वजह से वो दफ्तर के अंदर आ रहा है। तो हम सब मिल के इस मुल्क का मौसम बना रहे हैं, बना सकते हैं। बिल्कुल, इस मुल्क का, अपनी ज़िंदगी का मौसम हम चेंज कर सकते हैं। अच्छा, हमने सुना एक चीज़, ये आप मोटिवेशनल स्पीकर्स भी कहते हैं, हमारे बड़े बुजुर्गान भी हमें ये नसीहत करते रहते हैं कि नाकामी कामयाबी की पहली सीढ़ी होती है बेटा। तो आपने नाकामी के बाद घबराना नहीं है, आपने दिल बर्दाश्ता नहीं होना, आपने नेगेटिव नहीं होना, नाकामी के बाद भी मस्बत ही रहना है। तो नाकामी के बाद भी मस्बत रहना क्यों ज़रूरी है? एक तो आपने खुद ही इस बात का जवाब दे दिया कि कामयाबी के रास्ते में नाकामी तो आएगी। मैंने साइकिल चलाना सीखी तो मैं बेशुमार मर्तबा गिरा। अगर कोई बड़ा बिजनेस बना तो उसने बेशुमार गलतियां की और अपनी गलतियों से सीख के वो बढ़ा। लेकिन हमारा निज़ाम ऐसा नहीं है, बाय द वे। हमारा निज़ाम तो आपको पता है कि बेइज्जती करता है उनकी जो कि फेल होते हैं, हम उन्हें अलग खड़ा कर देते हैं, और हमें तो एक रेस में बच्चों को डालना है। तो इस वजह से ये माइंडसेट बनता है। लेकिन अगर मैं नाकामी पे रुक जाऊं तो मैं आगे नहीं बढ़ा, और जो सबक मेरे लिए मौजूद था उस नाकामी के अंदर मैंने वो नहीं सीखा। अक्सर औकात कामयाबी जिसे हम समझते हैं कि मैं कल कामयाब हो जाऊं, वो एक सफ़र का नाम होता है, और उस सफ़र में आपकी नाकामियां आपको कहीं ज़्यादा सिखा रही होती हैं। तो बिल्कुल आप इसके बगैर तो ग्रोथ नहीं है। तो मैं एक बड़े फोरम पे गया तो वहाँ पे समझते हैं ना, जितनी आपको ठोकरें लगेंगी, आप गिरेंगे तो आपको संभलना और खड़ा होना आप सीखेंगे ना। जब आप गिरेंगे नहीं तो आपको खड़ा होना संभलना कैसे आएगा? जी, और उसमें शुक्र भी नहीं आता। आपको अगर आपने असल शुक्र एक्सपीरियंस करना है, असल खुशी, तो आप जानती हैं कि उसके लिए दूसरी साइड बहुत ज़रूरी होती है। तो जो वो स्ट्रगल होता है ना, जब आप एक सॉफ्टवेयर प्रोग्रामर जब कोड कर रहा होता है और उसमें एरर आ रहा होता है, और फिर वो उसको डीबग करता है, फिर दोबारा ढूंढता है, खोज लगाता है, अपने टूल्स इस्तेमाल करता है, फिर उसको रन करता है। तो ये जो आइटरेशन है ना, अगर ये प्रोडक्ट बनाने पे है, अगर ये डिज़ाइन पे है, या अपनी ज़िंदगी बेहतर बनाने पे है, तो एक तो इसमें बहुत हुस्न होता है इस मुशक्क़त के अंदर, और इसके अंदर जो कामयाबी आपको हासिल होती है ना, वो आपको बड़ा एक चस्का लगा देती है। और उसमें आपको सिर्फ बाहर की तादाद नहीं होती,
اور وہ تنخواہ نہیں ہوتی بلکہ آپ کی ایک ڈگنیٹی اور ایک کانفیڈنس بڑھ جاتا ہے. میں نے پرابلم سالو کر لیا. سو اگر آپ ایسے بن جائیں اور یہ رویہ اپنا لیں اور ناکامیوں سے نہ گھبرائیں, آپ ناکامیاں ریپیٹ نہ ہونے دیں. آپ ہر مرتبہ نئے طریقے سے اگر ناکام ہوں گے تو آپ یقیناً بہت زیادہ آگے جائیں گے. کیا بات ہے. تو یہاں پہ ذہنی مضبوطی جو ہے وہ کتنی ضروری ہے, کیونکہ مینٹلی طور پہ ہم جو ہے نا وہ بالکل ہار مان لیتے ہیں. یس, گیم ہی ہے. اور ہم کرکٹ میچز میں یہ دیکھ سکتے ہیں. تھوڑا سا اس کو اگر مثال میں ڈالا جائے کہ ہماری ٹیم بڑی اچھی چل رہی ہوتی ہے, ایک پھر دم وہ سے پریشر آتا ہے اور سب تہس نہس ہو جاتا ہے, تبدیل ہو جاتا ہے. تو بس زندگی بھی ایسی ہے. اگر میں اپنے دماغ میرے اختیار میں نہیں ہے تو آپ سوچیں کہ میری سوچیں, میری حرکتیں, کچھ بھی میرے اختیار میں نہیں رہتا. اور اگر یہ میرے اختیار میں ہے تو میں مشکل سے مشکل مرحلے کو سہ سکتا ہوں. اس کے اندر برا فیصلہ کرنے کے بجائے جذباتی فیصلہ کرنے کے بجائے منطقی فیصلہ کر سکتا ہوں. تو اپنے اوپر اختیار, تو اپنے دماغ کے اوپر اختیار بہت ضروری ہے. اور اس کی بائی دا وے بڑی آسان ٹیکنیک ہے سانس. اگر آپ گہری سانس لیں گی تو آپ کا دماغ, آپ نہیں لے رہی, آپ بھگا رہی ہیں. اس طرح بھی نہیں تو گہری سانس کیسے لینی ہے؟ جب سب رک جاتا ہے تو اس وقت دماغ بھی رک جاتا ہے اور آپ کی سوچیں چین ٹوٹ جائے گی, پھر آپ نئی چین شروع کریں گے. یہ اختیار کا سب سے آسان طریقہ ہے. اسی کہتے ہیں جب آپ کو غصہ آ رہا ہو تو آپ ذرا گہری سانس لیں. یس, ہم یہ کرواتے ہیں. انفیکٹ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غصے کے اوپر یہ مشورہ دیا کہ تم کھڑے ہوئے ہو تو بیٹھ جاؤ, بیٹھے ہوئے ہو تو لیٹ جاؤ. دیکھیں میں نے آپ کو پہلے یہ بات کی کہ ہمارا جسم اور سانس ہم اسے انڈرمائن کرتے ہیں, لیکن یہ ہر وقت ہمارے ساتھ ہے. یہ صرف غصہ دکھانے کے لیے نہیں ہے, یہ شاید بڑھانے میں بھی کردار ادا کرتا ہے, بلکہ ڈیفینیٹلی کرتا ہے. آپ دیکھیں مسکراتی رہتی ہیں ماشاءاللہ, شروع سے آپ مسکرا رہی ہیں. آپ جانتی ہیں کہ جتنی بڑی مسکراہٹ اتنی زیادہ خوشی. اگر آپ مسکراہٹ بند کریں مسکراہٹ, آپ سے تو ہو نہیں رہی نا آپ, لیکن جب تک مسکرا رہی ہیں تب تک آپ خوش ہیں. یہ اپنے اندر کے ماحول پہ, اب مجھے نہیں پتا آپ کے باہر کا ماحول کیا ہے, لیکن میں یہ بات جانتا ہوں کہ آپ نے اس وقت اپنے آپ کو ایک بہت اچھی جگہ پہ رکھا ہوا, اور یہ ہم آپ سے سیکھ سکتے ہیں. تو سانس, جسم, مسکراہٹ, یہ آپ فالتو نہ لیں, ان پہ محنت کریں. ٹیگ بھی ہے, مجھے یہ کمپلیمنٹ بھی ملتا ہے کہ آلویز اسمائلی فیس. الحمدللہ. اینڈ اٹ اٹریکٹس. آپ اگر مسکرانے والے ہیں, مثبت رہیں گے, آپ خوش رہیں گے, آپ کے زیادہ دوست ہوں گے, آپ کو زیادہ نوکریاں ملیں گی, تو بڑے فوائد ہیں. زیادہ نوکریاں ملیں گی, زیادہ ڈالرز آئیں گے, شو کر رہے ہوں گے, زیادہ پیسے آپ کمائیں گے, پھر آپ زیادہ مثبت رہنے کی کوشش کریں گے. اچھا, یہ خود مختاری کو کچھ لوگ اپنے جو نا وہ مالی چیزوں کے ساتھ بھی جوڑتے ہیں, تو ذرا اس کو بھی کلیئر کر دیں. جی, آج کے دور میں تو بہت زیادہ, اور لیکن اس کو الگ کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ بہت مرتبہ آپ مالی طور پہ اتنے مضبوط نہیں ہوتے, لیکن آپ خود مختار شخصیت ہوتے ہیں, آپ اپنے فیصلے خود کرتے ہیں, اور آپ کو اکثر لوگ بہت زیادہ مالدار نظر آئیں گے لیکن ان کی خود مختاری ختم ہو گئی ہے. وہ ان کا وقت ان کے بورڈز کا بن گیا ہے, ان کی حرکتیں, ان کا کام. اگر آپ بہت بڑے سوشل میڈیا سٹار ہیں تو آپ کی ہو سکتا ہے خود مختاری کم ہو گئی, اب تو آپ وہ کر ہی نہیں سکتے جو آپ کرتے تھے. آپ کو تو ایک آپ اس بات کو الگ سمجھیں, اور کبھی کبھی مال جانے دیں. جہاں خود مختاری جاری ہو, جہاں روحانی کمپرومائز ہو, وہاں بہت ضروری ہے کہ آپ اپنی زندگی کو اون کریں فلی, کیونکہ آخر میں آپ نے اپنی شکل دیکھنی ہوتی ہے آئینے میں, اور جینا اپنے ساتھ ہوتا ہے. تو باقی تالیاں ختم ہو جاتی ہیں, باقی چیزیں ختم ہو جاتی ہیں. دوسرا, آج کے دور میں لوگ اپنا کانفیڈنس بھی اس بات سے ڈرائیو کرتے ہیں کہ ان کے پاس کتنا ہے. کسی حد تک تو یہ بات سمجھ آتی ہے کہ اگر آپ کے پاس کھانے کے لیے نہیں ہوگا تو بڑا مشکل ہوتا ہے. کانفیڈنس ممکن ضرور ہے, غالب مثال ہیں. سو بہت سارے ایسے لوگ ہوتے ہیں پہنچے ہوئے, ہم انہیں کہتے نہیں ہیں پہنچے ہوئے, تو وہ تو اس سے بیونڈ چلے جاتے ہیں, کیونکہ ہم صرف فزیکل تو نہیں ہے نا, فزیکل ہماری ریالٹی کا ایک حصہ ہے. تو ممکن ہے ٹرانسینڈ کرنا, لیکن مشکل ہوتا ہے. لیکن اگر آپ اس کو صرف اپنے ایسٹ سے جوڑیں گے کہ آپ کون سی گاڑی چلاتے ہیں, آپ کون سے گھر میں رہتے ہیں, تو
तो आप जानते हैं कि ये रेस खत्म होने वाली नहीं है। अनफॉर्चुनेटली ये इतना आजकल टॉक्सिक हुआ हुआ है कि जो नया फोन आया हुआ है भाई मैंने वो लेना है, वरना मुझे लोग कहेंगे तुम तो गरीब। और ना सिर्फ ये बल्कि आपकी अपनी वैल्यू फिर बिटकॉइन की तरह अप एंड ECG बना दे आप उसको, जिस तरह ECG आ रही होती है ना हमारी हार्ट बीट, उसके साथ इसको जोड़े ज्यादा जो है ना, क्योंकि इन्होंने हमने इसको जिंदगी और मौत का वो बना लिया हुआ है हिस्सा। बिल्कुल। और इसके बजाय अगर आप टाइमलेस उसूलों पे चलते हैं, अगर आप ऐसे बीज बोते हैं जिनका बेशुमार लोगों को फ़ायदा होना है, अगर आपकी ज़िंदगी ऐसी है, अगर आपका फैसले, आपके अमल बहुत ही उस गाइडेंस के मुताबिक है जो कि हम सब तस्लीम करते हैं, तो आपका जो कॉन्फिडेंस कर्व है ना वो एक अलग तरह का राइज रखता है। उसका ताल्लुक ही नहीं होता कि आप क्या चलाते हैं, आप क्या पहनते हैं, ऐसे और आप पहने तो आप उस चीज़ को और हुस्न देते हैं बजाय इसके कि उस चीज़ के आप गुलाम हो। अब इन चीज़ों को हमें समझने की ज़रूरत है। तो मुझे बताइए कि मस्बत आदात, अगर हमें कोई नेगेटिविटी है या वो चीज़ें कहीं ना कहीं राइट लेफ्ट से, फैमिली से, फ्रेंड्स कोलीग, सोसाइटी से, हमारे इर्द गिर्द इन्वायरमेंट से हम में आ रही है, इनकी नेगेटिविटी आ रही है, लेकिन हमने उसको पॉजिटिविटी में बदलना है, तो कैसे बदलने की कोशिश करें? किस तरह स्टेप बाय स्टेप हम वर्किंग प्लेस की बात करें या घर की बात करें या हमारे जो तालीमी इदारे वहाँ पे हमारे जो नौजवान हैं उनकी बात करें, तो किस तरह ये मस्बत सोच हम पैदा करना शुरू करें? देखिए, एक तो ये कि ये आप नेगेटिविटी हम सब के अंदर है और पॉजिटिविटी से पहले है। ओके। क्यों है? क्योंकि हमें ज़िंदा रहना था, तो हमारे अंदर ये डिज़ाइन है कि हम मुश्किलात को, थ्रेड्स को ढूंढ लेते हैं। हाँ। हमें लाल, फील हो जाता है, खतरनाक, छिपकली, शेर हम रिकग्नाइज और सिर्फ उन्हें नहीं करते, हम खतरनाक शख्सियात को, हालात को सेंस करते हैं। मैं इस कमरे में बैठा हूँ, मैं आग लगेगी तो मेरे अंदर एक वायरिंग है कि मैंने भागना है, फौरन से मैंने लड़ना है, और ये मैं अपने आप से अलग नहीं कर सकता। तो मैं सब लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि आपके अंदर कोई मसला नहीं है। ये आपके डिज़ाइन का हिस्सा है, लेकिन इसके ऊपर आपसे शर्त ये है, आपसे डिमांड ये है कि आप पॉजिटिविटी अपने अंदर ला सकें। ये नेगेटिविटी, आपका मसले ढूंढना, खौफ में आना, ये तो बिल्कुल रहेगा, लेकिन इसको आप कन्वर्ट कैसे करेंगे? प्रेशराइज आप हमेशा रखते नंबर हैं। एक ये कि जब भी आपके अंदर ये फीलिंग्स आ रही होती है ना, तो ये पैगाम होता है आपके लिए, यानी कुछ है, सिग्नल आ रहा है, सिग्नल है ना, और आपने उस सिग्नल पे बह नहीं जाना, आपने उस सिग्नल का पैगाम पकड़ना है। हो सकता है जिस तरह मैंने स्टेज लेना है, कैमरे के सामने आना है, तो मेरे अंदर एक कुछ लोग होते हैं खौफ आ रहा है, होता है उन्हें, तो मुझे इस पे अपने आप से ज़रा गुफ्तगू लगाने की ज़रूरत है कि मेरे अंदर क्या हो रहा है। हो सकता है मुझे ज़्यादा तैयारी करने की ज़रूरत है, हो सकता है कोई पुरानी बात हो सकता है मेरे साथ बहुत बचपन में। कुछ लोग मैंने यहाँ देखे, इवन यंगस्टर्स, क्योंकि मैं कॉर्पोरेट सेक्टर के काफ़ी इवेंट्स भी मैं होस्ट करती हूँ, तो वहाँ पे मैंने देखा है माशाल्लाह अच्छी खासी पर्सनालिटीज़ होती हैं, पढ़ी लिखी नौजवान, तो स्टेज पे आने से पहले कुछ ना कुछ टैबलेट्स ले रहे होते हैं ताकि हमारा कॉन्फिडेंस बूस्ट रहे। मतलब ऐसा क्यों? क्योंकि कुछ लोगों को एंजाइटी ज़्यादा होती है। देखिए, हम नफसियाती तौर पे सारे हमारे लोग ही बैठे होते हैं ना, हमारी तरह थोड़ी एलियन आप ये काम करती हैं, आपको पता है कि ये काम इतना मुश्किल है कि अंग्रेज़ों में तकरीर देते हैं ना, जब कोई चला जाता है तो उसके जनाजे पे तकरीर, तो वो कहते हैं कि ये इतना बड़ा मुश्किल काम है कि लोग जनाजा होना प्रेफर करेंगे बजाय इसके कि रोस्ट्रम पे आके तकरीर करें। तो आप ये काम करती हैं, आप इसको आसान लेती हैं, लेकिन ये दुनिया के सबसे बड़े खौफों में से है। और मैं भी ये काम 18 साल से करता रहा हूँ, तो मैंने बेशुमार लीडर्स को जो कि बहुत शानदार होते हैं अपने काम में, बिल्कुल, लेकिन जब वो मजमुए के सामने आते हैं, तो इसीलिए मैंने कहा कि देखें, अब आपने इसको फिगर आउट करना है ना, ये आपके अंदर है, तो आपने देखना है कि वो क्या चीज़ है। हो सकता है ये कोई बचपन की याद हो, या उसका तजुर्बा हो जिसको आपने बहुत बड़ा कर लिया हो अपने अंदर, लेकिन अब आपने उस तजुर्बे को इस बात से देखने की जरूरत है कि अब आप बहुत बड़े हो गए। एग्जैक्टली। और वो चीज़ पीछे रह गई चीज़ को अब हम मद्देनजर रखते हुए नाज़रीन को पैगाम क्या देंगे कि रोज़मर्रा ज़िंदगी में हम किस तरह से मस्बत सोच को अपनाएं? जी, अब देखें, कुछ टेक्निक्स तो हमने ऑलरेडी बात की। एक तो अपनी ब्रीदिंग को ज़रूर फोकस में लाएं। नंबर 2, अपनी बॉडी को हरकत में लाएं। मोशन क्रिएट्स इमोशन,
اور آپ جانتی ہیں کہ نماز میں بھی باڈی ہے, روزے میں بھی باڈی ہے. آج کل لوگ بہت زیادہ ورک آؤٹس کرتے ہیں, میڈیٹیٹ کرتے ہیں, یہ سارے باڈی ریچولز ہیں. سو جو بھی آپ کو باڈی میں مزہ دیتا ہے آپ اسٹریچ ضرور کریں اپنے آپ کو اور یہ اپنے روٹین کا حصہ بنائیں. نمبر 3, اچھی باتیں سنیں, اپنے ان پٹس پہ کام کریں. ان پٹ صرف لوگوں کی باتیں نہ رکھیں اور سوشل میڈیا نہ رکھیں, کچھ کتابیں رکھیں. دیکھیں کتابوں کا ان پٹ ٹائم لیس ہوتا ہے, ہمارے پاس تو الٹیمیٹ کتاب بھی ہے. بالکل, چونکہ ہمیں بریک کی جانب بڑھنا ہے. تھینک یو سو مچ آپ کے وقت کا. اور لاسٹ میں بڑی خوبصورت انہوں نے بات کی, کتابوں کو آپ ضرور رکھیں, اور بک جو ہے وہ ایک بہترین دوست ہے اور آپ کو ہمیشہ وہ مثبت رکھتی ہے, اور مثبت سوچ آپ اپنائیں گے تو آپ خود کو بھی محفوظ رکھیں گے, سوسائٹی کو بھی, فرینڈز, آپ فیملی کو محفوظ رکھیں گے, آپ خود مختار ہوں گے, اور یہ سفر آپ کا حوصلہ, اعتماد اور ایک مضبوطی کے ساتھ آپ اس کو مکمل کر سکتے ہیں. بریک کی جانب بڑھے, بریک کے بعد اگلا ٹاپک آپ کے ساتھ شیئر کریں گے, ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا اگلا ٹاپک ہمارا بہت ہی خوبصورت ہے, خدمت والا ٹاپک ہے, اور خدمت میں عظمت ہے. اس پہ ان ڈیٹیل بات کرتے ہیں, لیکن اس سے قبل آپ کو ایک رپورٹ کی جانب لیے چلتے ہیں. اور جناب یہ رپورٹ سندھ کا ایک قدیمی قبرستان ہے, اس حوالے سے یہ رپورٹ ہوگی جو ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. بیکاز ناظرین جو ہمارے اس طرح کی ہسٹوریکل جو پلیسز ہوتی ہیں ان کے بارے میں ہمیں جاننا, معلوم ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. آپ اوورآل پاکستان میں دیکھیں بہت ساری آپ کو ایسی قدیمی جگہ ملیں گی, جب آپ ان کو وزٹ کرتے ہیں, آپ جب وہاں جا کے ان کو دیکھتے ہیں تو آپ حیران رہ جاتے ہیں کہ اس کو بنایا کیسے گیا اور کس طرح سے, کیا سوچ کے اس کو جو ہے وہ تعمیر کیا گیا. تو یہ چیزیں ہمارے لیے بڑی انٹرسٹنگ ہو جاتی ہیں. تو یہ رپورٹ ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے, یہ آپ کو بتائیں گے, لیکن اس سے قبل ہم اپنے ٹاپک کی طرف آ جاتے ہیں. ٹاپک ذرا ہم آپ کے ساتھ شیئر کر لیتے ہیں, پھر آپ کو اس رپورٹ کی جانب جو ہے وہ لیے چلیں گے. خدمت میں عظمت, یہ ہمارا ہے آج کا لاسٹ ہمارا ٹاپک جس پہ ہم کریں گے بات. اور ناظرین جب ہم خدمت میں عظمت کی بات کرتے ہیں بہت ساری چیزیں اس میں آ جاتی ہیں. یعنی اگر میں کہوں تو یہ ایک وہ عظیم عمل آپ اس کو کہہ سکتے ہیں جو انسان کو انسان سے جوڑتا ہے. اور میں کہوں تو اس وقت ہمیں اس عمل کی نا شدید ضرورت ہے, کیونکہ معاشرے میں محبت کی بات کریں, احترام کی بات کریں, اعتماد کی بات کریں, اس کو فروغ دینا رائٹ ناؤ اٹس ویری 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 امپورٹنٹ. بیکاز جب انسان سے جڑا رہے گا تو اسے اس کے سکھ دکھ میں وہ شریک ہوگا, اسے معلوم ہوگا کہ کس طرح سے میں نے ایک دوسرے کا احساس کرنا ہے, احترام کرنا ہے, اعتماد جو ہے وہ یقینی بنانا ہے. اور ساتھ ہی ساتھ جب ہم خدمت میں عظمت کی بات کرتے ہیں تو یہ اس وقت پیدا ہوتی ہے جب انسان بغیر کسی حوصلے, یعنی کہوں تو کسی خواہش کے, جو ہم انفارچونیٹلی میں کہوں تو مفاد کی ہم بات کرتے ہیں کہ ہم کسی کی خدمت تب کرتے ہیں, دوسروں کے لیے آسانی ہم تب پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں جب مجھے پتہ چلتا ہے اچھا اس میں تو میرا مفاد ہے, مجھے کہیں نہ کہیں تو کوئی نہ کوئی صلہ ملے گا یا فائدہ ہوگا. تو ان چیزوں سے آپ نے بالکل نکل کے دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرنی ہے, دوسروں کی آپ نے مدد کرنی ہے. اور اگر ہم اس جذبے کی بات کریں کہ اس سے ہمیں فائدہ کیا ہوتا ہے, آپ نے کسی بغیر کسی صلے کے, بغیر یہ دنیاوی خواہشات کے آپ نے دوسروں کی مدد کی, تو اس سے ہوگا کیا کہ آپ یہ جو معاشرہ ہے یہ مضبوط ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں تو آپ کے دل قریب ہوں گے. انسان کو جو ایک حقیقی معنوں میں ایک بلند مقام چاہیے, حقیقی خوشی چاہیے, آپ کو وہ ملے گی. اور یہ چیز آپ لکھ لیں 110%, آپ یہ کر کے دیکھیے گا کہ آپ نے کسی کی مدد کرنی ہے, اس میں آپ نے کوئی اپنا ذاتی مفاد نہیں رکھنا, آپ نے کوئی نہیں دیکھنا کہ مجھے اس بندے سے کیا فائدہ ہوگا, مجھے یہ میں اگر اس کی مدد کر رہا ہوں, آسانیاں پیدا کر رہا ہوں تو مجھے اس کا کیا صلہ ملے گا. بغیر یہ سوچے آپ نے اس بندے کی مدد کرنی ہے. آپ دیکھیے گا آپ پورے اپنے آپ کو کتنا ہلکا فیل کریں گے, آپ کو اتنا حقیقی خوشی جس کو کہتے ہیں نا آپ وہ فیل کریں گے. تو آج اسی کو آج ہم سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ یہ خدمت کس طرح سے میری, آپ کی, ہم سب کی زندگی کو جو ہے وہ بدل سکتا ہے, اور کس طرح خود انسان کا جو کردار ہے وہ بھی نکھرتا ہے اگر وہ خدمت کرے, خدمت خلق کرتا ہے اور خدمت کی عظمت کو سمجھتا ہے. اس پر ڈسکشن کے لیے ہمارے بہت ہی معزز مہمان ہمیں جوائن کر چکے ہیں. جی رضوان احمد صاحب ہمارے ساتھ ہیں. جی السلام علیکم رضوان صاحب. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ میں بالکل ٹھیک, آپ ٹھیک ہیں؟ آئی ایم گڈ, تھینک یو سو مچ رضوان صاحب آپ کے وقت کا. رضوان صاحب بتائیے گا کہ خدمت میں عظمت کی ہم بات کر رہے ہیں, بہت ہی وسیع ترین, بہت ہی خوبصورت یہ ٹاپک ہے, انسان کو انسان سے جوڑنے والا یہ عمل ہے. کیا اس وقت انسان سے جڑا ہوا ہے؟ ہاں, سب سے پہلے آپ کا شکریہ. آپ کے شو میں ہمیشہ آ کے ایک انرجی ملتی ہے, اور آپ کا جیسے ٹیگ, میرا خیال ٹیگ لائن بھی یہی ہے کہ
सच सवेरा उम्मीद के साथ, मुस्बत सोच के साथ, तो बिल्कुल उसके मिसदाक आपका प्रोग्राम होता है। देखिए असल में इंसान तो इस वक्त जो है वो खासा परेशान है, अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार है, बेयकीनी और नाउमीदी के समुंदर में गोते खा रहा है। इस वक्त ज़रूरत है इस बात की एज अ होल पूरी सोसाइटी को कि आप उनको वापस उस ट्रैक पे लाएं, ठीक है। वो जैसे किसी ने कहा था ना कि अपनी मट्टी पे चलने का सलीका सीखो, संगे मरमर पे चलोगे तो फिसल जाओगे, ऐसा ही है, ठीक है ना। अब तो चेहरों के खदो खाल भी पहले से नहीं, किसको मालूम था तुम इतने बदल जाओगे। तो इंसान जो है जब अपनी असल से दूर होता है, और असल जो है मैं समझता हूँ जो डिवाइन नॉलेज है अल्लाह ताला ने हमारे पास कुरान अज़ीम शान की शक्ल में और अहमद मुस्तफ़ा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत की शक्ल में जो हमारे लिए एक नमूना छोड़ा है, जूं हम उससे दूर होते हैं, ठीक है, आप देखें उसके नतीजे में माशरे के अंदर बेसुकूनी और बेइत्मीनानी बढ़ती है, ऐसे ही, ठीक है। तो जब अदल की जगह जुल्म आ जाएगा, ठीक है, तो ज़ाहिर बात है वो फैमिली हो, वो घर हो, वो इदारा हो, वो मुल्क हो, वो पूरी दुनिया हो। तो आज आप देख लें, आज पूरी दुनिया की जब आप न्यूज़ को देखते हैं, जब आपको वीडियोस देखने को मिलती हैं, तो फ़ौरन से मूड स्विंग्स होते हैं और आप फ़ौरन से अदम इत्मीनान, अदम तहफ़्फ़ुज़ की तरफ आते हैं, और यही वो वजह बनती है कि फिर आप अपने मुल्क के मुस्तकबिल से भी मायूस हो जाते हैं और इंसानियत से भी। एग्जैक्टली। अच्छा, आप माशरे की जो नब शनासी है ना, उसमें आपका एक ख़ासा तजुर्बा हमें माशाल्लाह देखने को मिलता है। तो बताइएगा कि आपने माशरे में किस किस्म के इस वक्त जो एक समाजी मसाइल हैं जो कहें कि बिल्कुल उन्होंने हमें जकड़ लिया हुआ है, वो क्या देखें? देखिए मेरी नज़र में माशरे के ना इस वक्त 3 सबसे बड़े मसाइल हैं, ठीक है। सबसे पहला मसला जो है वो मुआशी अदम तहफ़्फ़ुज़ का है, ट्रू, ठीक है। वो जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है ना कि जो भूखा पेट होता है ना वो इंसान को कुफर की तरफ ले जाता है। तो ये जो अदम यकीनी कह लें या मुआशी दबाव कह लें, महंगाई कह लें, बेरोज़गारी कह लें, इसने हमारे सोसाइटी को खासा डिस्टर्ब किया। दूसरा हमारा जो मसला है वो तालीम और स्किल्स का है। तालीमी इदारे बहुत हैं लेकिन रेलेवेंट स्किल्स जो है वो प्रोवाइड करने में नाकाम है, जिसके नतीजे में बेरोज़गारी भी बढ़ रही है और बेसुकूनी भी बढ़ रही है। डिग्री है लेकिन मुलाजमत नहीं है। आप देख लें इस वक्त आपकी यूनिवर्सिटी जो ग्रेजुएट्स प्रोड्यूस कर रही है उसका 10% भी जॉब्स पे नहीं लगता, नहीं है, बिल्कुल, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि ये एक बहुत बड़ा हमारे लिए चैलेंज है। जस्ट अ पीस ऑफ पेपर, जी, जस्ट अ पीस ऑफ पेपर। और वो माशरे में आके जब सोसाइटी में आके कम से कम उसको साल, 1.5-2 साल धक्के खाने पड़ते हैं और जॉब्स करनी पड़ती हैं। और मैं समझता हूँ इसको इंडस्ट्री को और यूनिवर्सिटी को आपस में लिंक होना चाहिए ताकि इस गैप को फिल किया जा सके। तो दूसरा मेरे नज़दीक ये बड़ा मसला है। और तीसरा मसला जो मैंने आप पहले इंट्रो में भी कहा कि उम्मीद और एतमाद का फुकदान, ऐसे ही, यानी जिसे कहते हैं ना मायूसी इंसान को कुफर की तरफ ले जाती है। आज आप देखें पाकिस्तान के ये रिपोर्ट्स भी आती हैं कि जी पासपोर्ट बनवाने वालों की लाइनें लगी होती हैं, मुल्क से बाहर जाने वालों की लाइनें लगी होती हैं, और कुछ लोग बड़ी परेशानी में और फिक्रमंदी के साथ ये कहते हैं जी कि ब्रेन ड्रेन हो रहा है, ब्रेन ड्रेन हो रहा है। 240 मिलियन का मुल्क है, 1-2 करोड़ अगर बाहर भी चले जाएंगे तो कोई मसला नहीं है। और गवर्नमेंट ब्रेन गेन कह लें, हाँ जी, रेवेन्यू तो वापस आ गया। और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान और हमारी एस्टैब्लिशमेंट तो खुश होती है, ज़ाहिर बात है बाहर जाएंगे रेमिटेंस भेजेंगे। ये भी पाकिस्तानियों की प्लस पॉइंट है ना कि अपनी फैमिली को नहीं भूलते, अपने पीछे पेरेंट्स को नहीं भूलते, वो उनके लिए मुसलसल रेमिटेंस वगैरह भेज रहे होते हैं। लेकिन वो सलाहियत, वो एनर्जी, वो इंटेलेक्ट जो पाकिस्तान की तरक्की और डेवलपमेंट के लिए यूज़ होना चाहिए था वो यूज़ नहीं हो रहा, वो नहीं हो पा रहा। ओके, हम देखते हैं कि बहुत सारी समाजी तंजीमें जो हैं वो माशाल्लाह से इस वक्त काम कर रही हैं, जैसे कि आप भी हैं माशाल्लाह से। तो किस तरह के लोगों की खिदमत के लिए, यानी कि उनके जो मसाइल हैं वो आइडेंटिफाई करती हैं, फिर प्लानिंग करती है कि अब हमें इस तरह से इन मसाइल का हल करना है? देखिए सबसे पहले तो हम जो एक बात जिसकी तरफ हमने फोकस किया वेल खिदमत फाउंडेशन ने, हमने प्लान किया है कि इस मुल्क के 20 लाख नौजवानों को फ्री आईटी ट्रेनिंग प्रोवाइड करेंगे। ओह दैट्स ग्रेट, ठीक है, 20 लाख लोगों को। और आप सुनकर आपको खुशी होगी कि पाकिस्तान के जितने बड़े शहर हैं उन सब में एप्टीट्यूड टेस्ट हो चुके हैं और उसमें तादाद हज़ारों की तादाद होती है। तो तालीम के साथ जो स्किल फ्राहम करना है ना, वो इस वक्त कह लेंगे हमारी तरजीह अव्वल है, उसको हम लेकर चल रहे हैं। दूसरा हमारे नज़दीक ये है कि हमने लोगों की इमदाद सिर्फ नहीं करनी, हमने उनको खुद कफालत की जो है ना स्टेप्स उसके ऊपर चढ़ाना है। बिल्कुल ऐसे, ठीक है,
کہ وہ ہمیشہ کسی امداد کے منتظر نہ رہیں، بلکہ وہ اس طریقے سے ان کی امداد ہو کہ جس کے نتیجے میں وہ خود کفالت کی طرف جائیں۔ اور تھرڈ اینڈ لاسٹ جو ہمارے ذہن میں چیز ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے لوگوں کو جب امداد دینی ہے تو ان کی عزت نفس کو مجروح نہیں ہونے دینا، یعنی خدمت کے ذریعے سے ان کی عزت میں اضافہ، یعنی کسی بے بس انسان کو جب ہم ان کی خدمت کر رہے ہوں تو اس کو یہ نہ لگے کہ میں کمزور ہوں، بلکہ اس کو یہ لگے کہ یہ انہوں نے اپنا فرض ادا کیا ہے اور یہ میری ڈیولپمنٹ، میری بہتری کے لیے میری عزت کو محفوظ رکھتے ہوئے وقار کے ساتھ اور عزت نفس کو مجروح کیے بغیر مجھے جو ہے وہ پرووائڈ کر۔ کیونکہ آج کل تو ایسا ہوتا ہے کہ ایک ہاتھ سے خدمت کر رہے تھے، دوسرے ہاتھ سے سوشل میڈیا پہ وہ چیزیں جاری ہوتی۔ ہاں دیکھیں اس میں دو طرح کی ہیں، اسلام کو اگر ہم دیکھیں نا تو ایک طرف تو ہمیں یہ کہا گیا کہ آپ دائیں ہاتھ والا دے اور بائیں ہاتھ والے کو نہ پتہ لگے، یہ انفرادی نیکی کی بات ہو رہی ہے، ٹھیک ہے، لیکن کچھ مواقع ایسے ہوتے ہیں جہاں پہ آپ کو ایک موبلائزیشن چاہیے ہوتی ہے، جیسے غزوہ تبوک کا واقعہ دیکھ لیں کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جو جس کے پاس ہے وہ لے کے آ جائے، تو وہ جو تصویریں وائرل ہوئیں اللہ اور اس کے رسول کی زبانی، تو وہ ظاہر بات ہے وہ پتہ چلا نا لوگوں کو کہ کوئی پورا گھر لے کر آ گیا ہے، کوئی آدھا گھر لے کر آ گیا ہے، کوئی ساری رات باغ میں جو ہے وہ مزدوری کرتا رہا اور صبح اٹھ کے جو ہے نا چند سیر کھجورے لے کر آ گیا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ دو طرف کی ہے، لیکن اصل پرابلم یہ ہے کہ جب آپ کسی کی عزت نفس کو مجروح کر دیتے ہیں تو وہ میرا خیال ہے زیادتی کرتے ہیں۔ ویسے جیسے آپ نے دیکھا ہوگا سوشل میڈیا پہ ایسی تصاویر بھی ہوتی ہیں کہ ایک آٹے کا توڑا ہوتا ہے، 10 ہاتھ ہوتے ہیں دینے والے، اور وہ جو ایک بیچارہ لے رہا ہوتا ہے وہ بھی پریشانی میں لے رہا ہوتا ہے کہ کیا کروں۔ ایگزیکٹلی۔ اچھا ہم دیکھتے ہیں کہ خدمت کے دوران مجھے بتائیے گا، کیونکہ موسٹلی لوگوں کو لگتا ہے کہ جب تک ان کے پاس زیادہ مال نہیں ہوگا وہ خدمت خلق نہیں کر سکتے، تو یہ جو خدمت کو مال کے ساتھ جوڑنا یا بہت زیادہ مال کے ساتھ جوڑنا یہ درست ہے؟ کیونکہ ہم تو اسلام کو پڑھتے ہوئے کہتے ہیں کہ کسی کو دیکھ کے مسکرا دینا بھی صدقہ جاریہ ہوتا ہے، تو اس کو ذرا ڈیفائن کر دیں۔ بیسیکلی دنیا میں جتنے کامیاب لوگ ہیں نا، اگر آپ ان کو مطالعہ کریں ان کی لائف کو، تو وہ ایک لا آف گیونگ پہ یقین رکھتے ہیں، ایکسیپٹ مسلم، یعنی دنیا مسلم ہو یا نان مسلم ہو سب لوگ، وہ لا آف گیونگ کیا ہے؟ دنیا میں جو چیز آپ کو چاہیے وہ آپ لوگوں میں بانٹنا شروع کر دیں۔ آپ کو عزت چاہیے، پیار چاہیے، پیسہ چاہیے، آپ لوگوں میں تقسیم کریں، ریورس ہو کے ملٹی پلائی ہو کے آپ کو ملے گا۔ دیکھیں دینے کے لیے بہت زیادہ ہونا نہیں، یہ ایک سروس ایٹیچیوڈ کی بات ہے، ٹھیک ہے۔ مثال کے طور پہ میں ابھی روڈ پہ جا رہا ہوں، میں دیکھتا ہوں آگے بائک پہ ایک فیملی جا رہی ہے، بیوی ہے، اس کے 2-3 بچے ہیں اور وہ جا رہے ہیں، تو میرے دل سے بے اختیار یہ دعا نکلنی چاہیے اللہ خیریت سے گھر پہنچ جائے۔ اس پہ کوئی پیسے لگتے ہیں؟ بالکل نہیں لگتے۔ کسی سے مسکرا کے بات کرنا، راستے سے تکلیف دہ چیز کو دور کر دینا۔ ہمارے ہاں تو پرابلم یہ ہے کہ ہم پرابلم ڈالنے والے بن جاتے ہیں، ٹھیک ہے نا جی، حسد میں آ جاتے ہیں اور اس طرح کی مختلف غیبت اور بہت ساری بیماریاں، اخلاقی بیماریاں جو ہمارے اندر آتی ہیں۔ اچھا رضوان صاحب اس پہ مزید بات کرتے ہیں کیونکہ یہ اخلاقیات کا بھی بڑا تعلق ہے خدمت کے ساتھ، تو ناظرین اس پہ مزید بات کرتے ہیں۔ سندھ کے جو ہم نے کریم قبرستان کی بات کی تھی، ذرا وہ رپورٹ آپ کے ساتھ ہم شیئر کرتے ہیں۔ جی روڑی ابوالقاسم نمکین کا قبرستان اپنی قدیم طرز و تعمیر، پتھروں پر نقش و نگار اور صوفیانہ رنگ رکھتا ہے۔ یہاں کئی بزرگ عالم اور اہم شخصیات دفن ہیں۔ اس کے قریب واقع 7 سیلیوں کا مزار روڑی کے روحانی اور تاریخی فضا کو مزید منفرد بناتا ہے۔ اس مزار سے کئی مقامی داستانیں وابستہ ہیں، جن کے مطابق 7 پاکیزہ سیلیاں کسی مشکل وقت میں اللہ کے حکم سے محفوظ ہوئیں اور یہ جگہ ان کی نسبت سے مشہور ہوئی۔ میں نے بہت سنا تھا کہ روڑی اور شکر کے درمیان یہاں 7 سہیلیوں کا ایک جگہ ہے جہاں پر روئنز بھی ہیں اور قدیم زمانے سے کافی ان کی قبریں بھی ہیں، تو میں دیکھنے آئی تھی، اور ایک تو بہت اچھی طرح اس کو پرزرو بھی کیا ہوا ہے، بہت خوبصورت جگہ ہے، اور یہاں پہ سارا جو سندھی آرکیٹیکچر ہوتا ہے وہ سارا نظر آ رہا ہے، اور قدیم زمانے کی بھی کافی قبروں کے اوپر وہ جو اینٹ وینٹ لگی ہوئی ہے وہ نظر آ رہی ہے، تو بہت اچھا لگا دیکھتے ہوئے، اور آئی ہوپ کہ ہماری جو گورنمنٹ ہے وہ اس کو اسی طرح برقرار رکھے۔ سو مچ فار ہیونگ می۔ تو ہم نے بہت کچھ سنا تھا یہاں، سکھر، روڑی، دے بوتھ آر ویری ہسٹوریکل پلیسز، بہت اچھی ہسٹری ہے یہاں کی، اور 7 سہیلیوں کا یہاں پہ جو ایک ہسٹری تھی ہم نے سنا تھا۔ ابوالقاسم نمکین کے بیٹے بھی ہے، اس کے پوتا بھی ہے، اس کے بھائی بھی ہے، اس کے بیویاں ہیں۔ قبرستان 1018 ہجری ہے، 1018 ہجری وہ پرانا ہے، 450-500 سال قبرستان پرانا ہے۔ یہاں کی ثقافت، عقیدت اور قدیم روایتوں کی جھلک بھی نمایاں طور پر دکھائی دیتی ہے۔ دور دراز سے آنے والے مقامات کو دیکھ کر اس خطے کے عظیم ماضی سے گہرا تعلق محسوس کرتے ہیں۔ کیمرہ مین فہیم کھوکر کے ساتھ شیخ عدنان، سچ نیوز، روڑی۔
جی بہت شکریہ شیخ عدنان. ناظرین یہ روڑی کا جو روڑی سندھ کا ایک قدیم قبرستان جس کی آپ نے ابھی یہ رپورٹ دیکھی, اس طرح کی بے شمار ہمارے پاس پلیسز ہے جو قدیم ہمارے پاس جگہ ہے, تو ان کو ایکسپلور کرنا, دیکھنا, اس کی ہسٹری کو پڑھنا بہت زیادہ ضروری ہے تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ پاکستان کے اندر جہاں ہم بات کرتے ہیں کہ ایک حسن یہاں پہ موجود ہے, وہیں پہ اگر ہم اس کی ہسٹری دیکھیں تو بہت ساری اور انٹرسٹنگ چیزیں آپ کو دیکھنے کو ملے گی. واپس آتے ہیں اپنے ٹاپک کی طرف. رضوان صاحب ہم بات کرتے ہیں خدمت اور اخلاقیات کا جو تعلق ہے, آپ بات مکمل کر لیں. ہاں میں یہی کہہ رہا تھا کہ جب پرسنلی جب میں نے اس کام کا آغاز کیا تو میرے مائنڈ میں یہ بات تھی کہ جب میں کسی ایک انسان کو دیکھتا ہوں, ایک بے بسی دیکھتا ہوں اس کی آنکھوں میں, تو پھر مجھے یہ میرے دل میں ایک خیال آتا ہے کہ میں نے صرف احساس نہیں کرنا, میں نے ان ذرائع کو اختیار کرنا ہے جس کے ذریعے سے میں ان کی مدد کر سکوں. تو بحیثیت مجموعی اگر ہماری قوم کا یہ رویہ بن جائے, یعنی ہمارے ہاں کسی واقعے پہ افسوس کرنے والے کم نہیں ہوتے, ٹھیک ہے, وہ بہت زیادہ ہوتے ہیں, لیکن بات یہ ہے کہ کسی نے بڑی اچھی بات کی تھی کہ واقعہ اہم نہیں ہوتا, رد عمل زیادہ اہم ہوتا ہے. تو اگر آپ رسپانسبلٹی کے لفظ کو بریک کریں تو رسپانس اور ابیلٹی ٹو رسپانس, آپ کیسے اس کو رسپونڈ کریں گے, ٹھیک ہے نا جی. اور جیسے شاعر نے کہا تھا نا کہ حادثے سے بڑا سانحہ یہ ہوا, کوئی نہیں ٹھہرا حادثہ دیکھ کر. تو یہ ایک سانحہ ہوتا ہے کہ آپ کسی کو دیکھیں بے بس انسان کو, اور امداد کرتے وقت جو مجھے لگتا ہے وہ یہ ہے کہ اس کے لیتے وقت اس کے چہرے پہ شرمندگی نہیں ہونی چاہیے. آپ اس انداز میں اس کو دیں کہ اس کی جو وقار ہے یا اس کی عزت نفس ہے وہ کسی صورت میں مجروح نہ ہو. ایگزیکٹلی. حالیہ جو فلڈ کی سچویشن جو گزری, اس میں کس طرح سے آپ نے, آپ کی فاؤنڈیشن نے لوگوں کو امپاور کیا؟ بیکاز ذہنی لحاظ سے دیکھے تو وہ کافی اس ہیپننگ سے وہ بہت زیادہ ڈپریس ہو چکے تھے, تو اس میں آپ نے لوگوں کی مدد کیسے کی؟ دیکھیں ابھی جو حالیہ سیلاب ہے یہ اس لحاظ سے خاصا منفرد تھا کہ اس میں اربن فلڈنگ بھی ہمیں دیکھنے کو ملی, ٹھیک ہے, اس میں کلاؤڈ برسٹ بھی ہمیں دیکھنے کو ملے. اچھا, پوری دنیا میں جو کلائمیٹ چینج ہو رہا ہے اس کے نتیجے میں پری مونسون, مونسون اور پوسٹ مونسون بھی ہو رہا ہے. تو جب یہ سٹارٹ ہوا KPK میں, بنیر وغیرہ میں اور سوات وغیرہ میں, وہاں جا کے خود فزیکلی مجھے کام کرنے کا موقع ملا. تو ایک چھوٹے پیمانے پہ بڑا ڈیزاسٹر تھا یہ, اور کافی لوگ اس میں ڈسٹرب ہوئے. وہاں پہ ہم نے لوگوں کی جا کے مدد کی. اور اسی طریقے سے جب یہ دریائے چناب اور دریائے راوی کے اندر پانی آیا تو اس نے بہت بڑے پیمانے پہ تباہی پھیلائی. تو گجرات کے اندر شدید بارشوں کی وجہ سے اربن فلڈنگ ہوئی. تو اس میں بیسیکلی وہ جو 3 سٹیپ ہوتے ہیں نا, سب سے پہلے تو آپ نے ان کو ریسکیو کرنا ہوتا ہے. تو الحمدللہ ہماری ٹیموں نے ریسکیو کیا, ان کو سیف پلیسز پہ لے کے گئے. سیکنڈ ہوتی ہے ریلیف. اچھا, ریلیف صرف یہ نہیں ہوتی کہ آپ نے ان کو ہاٹ میل دے دیا, آپ نے ان کو ٹینٹ دے دیا, تارپولین دے دی. آپ نے ایکچولی وہ جو ٹراما ہے نا, دیکھیں اگر آپ اچانک سے آپ کی ہر چیز آپ کے ہاتھ سے نکل جائے تو آپ ذہنی طور پہ اتنے مفلوج ہو جاتے ہیں, اتنے پریشان ہو جاتے ہیں. اور اللہ نہ کرے اگر اسی کے اندر, اسی ڈیزاسٹر کے اندر کوئی آپ کی قریبی عزیز کی جان چلی جائے, تو جب آپ کوئی چیز دیکھ نہیں سکتے تو اس کو فزیکلی جو ٹراما ہوتا ہے نا, اس کو فرسٹ ایڈ, سائیکولوجیکل فرسٹ ایڈ کی بھی ضرورت ہوتی ہے. تو الحمدللہ ہمارے بڑے ٹرینڈ ورکر ہیں پورے پاکستان میں, 80,000 سے زیادہ الخدمت فاؤنڈیشن کے ٹرینڈ ورکر, رجسٹرڈ ورکر ہیں. تو وہ پہلے مرلے پر پہنچ جاتے ہیں, اور جب آپ کسی کے ساتھ جا کے کھڑے ہو جاتے ہیں نا کہ بھائی میں آپ کے ساتھ ہوں, آدھی پریشانی آپ کی ختم ہو جاتی ہے. صحیح. اور آپ کو لگتا ہے کہ یار ٹھیک ہے میرا کوئی خیال رکھنے والا ہے. تو الحمدللہ ہم نے بہت بڑے پیمانے پہ لوگوں کو ٹینٹس دیے, راشن دیا. اور اس دفعہ ایک نئی چیز ہم نے کی, کیونکہ اس سیلاب میں لائف سٹاک کا بھی بڑا نقصان ہوا نا, جانوروں کا بھی. تو ہم نے کسان بحالی پروگرام بھی سٹارٹ کیا جس میں ہم نے ان کو جانوروں کے لیے بھی پیسے دیے اور ان کی فصلوں کے لیے بھی پیسے دیے. بریک ہم نے لینی ہے, بریک کے بعد ناظرین مزید ہم ڈسکس کرتے ہیں کہ اگر اسی طرح سے خدمت میں عظمت کا یہ سلسلہ جاری رہے تو معاشرے میں کون سی مثبت تبدیلیاں آ سکتی ہیں اور کس طرح سے ہمیں ایک روحانی سکون جو ہے وہ مل سکتا ہے. تو اس پہ بات کرتے بٹ آفٹر دا بریک. اسٹے ود اس. جی ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا خدمت میں عظمت. یہ ہمارا آخری ٹاپک, آخری سیگمنٹ جس پہ ہم بات کر رہے ہیں. ٹاپک کی جانب مزید بڑھنے سے پہلے ایک اور زبردست رپورٹ ہے جو کہ پاک پتن اسکول کی ہے. تو وہ رپورٹ پہلے دیکھتے ہیں پھر ڈسکشن کو آگے بڑھائیں گے. جی, پاک پتن شریف میں رواں سال 2025 میں سیلاب نے جہاں پر ہزاروں ایکڑ پر کھڑی فصلیں تباہ و برباد کر دی, وہاں پر عارف والا کے دریائی علاقے کا وحد پرائمری اسکول بلارا لکھو کا, جو کہ سیلاب سے شدید متاثر ہوا تھا, آباد کاری ہوئی. آباد کاری کے وقت بچے آنا شروع ہو گئے اور اس میں سینکڑوں بچے تعلیم
हासिल करते हैं। न सिर्फ बच्चे बल्कि बच्चियां भी रोज़ाना की बुनियाद पर यहाँ पर हसूल तलीम के लिए आती हैं, क्योंकि इस इलाके में बच्चियों का स्कूल मौजूद नहीं है। यहाँ के रिहायशियों का सैलाब ने सब कुछ तबाह व बर्बाद कर दिया था। इनमें इतनी हिम्मत नहीं थी कि अपने बच्चों और बच्चियों के लिए स्कूल की वर्दियां और जूते ले लें, तो मकामी उस्तादों ने मुखैर हजरात के तावन से स्कूल के बच्चों के लिए नई वर्दी और नए शूज़ का इंतज़ाम भी कर दिया। जो हमारा इलाका था वो पसमानदा है। इस इलाके में सैलाब की वजह से बड़ा मुतासर हुआ। बच्चे बिल्कुल गरीब यहाँ गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल ब्राड लखों में ज़ेवर तलीम है। तो मनशाद साहब की काविशों से, असातिज़ा कराम स्टाफ की काविशों से, कुछ चंद लोग मुखैर हजरात थे जिन्होंने हमारे स्कूल में यूनिफॉर्म जो है ना उन्होंने दी। उन्होंने बहुत ज़्यादा हेल्प की है, शूज़ दिए हैं और तालीमी मैदान में बच्चों ने बहुत खुशी महसूस की है। तालीम के हवाले से बच्चों को कुछ सहूलियात जो मुहैया की गई हैं, तो बहुत खुश हैं बच्चे आज। हम बहुत खुश हैं बेचारे, हमारे पास वर्दी नहीं थी, हाँ हमें वर्दी मिल गई। असातिज़ा का मजीद कहना है कि बच्चों की यूनिफॉर्म के साथ साथ मुखैर हजरात के तावन से पीने के पानी के लिए फिल्ट्रेशन प्लांट भी नस्ब कर दिया गया, क्योंकि सैलाब से नीचे का पानी पीने के काबिल नहीं रहा। यहाँ के असातिज़ा का मजीद कहना है अभी भी ऐसे बच्चे मौजूद हैं जिनके लिए वर्दियाँ और जूते चाहिए। मुखैर हजरात आगे बढ़े, तावन करें। इस स्कूल के उस्तादों की कोशिश से अब बच्चों को वर्दियाँ और जूते तो मिल गए हैं। अब इन बच्चों की दरखास्त है खुदारा इस स्कूल को मिडल का दर्जा दिया जाए, ताकि हमें दूर दराज के इलाकों में जाकर तालीम ना हासिल करनी पड़े, इधर ही हम हासिल कर सके। कैमरामैन राशिद अंजरा के साथ नज़ीर अहमद खरल, ब्यूरो चीफ सच टीवी, पाक वतन शरीफ। जी बहुत शुक्रिया आपका नाज़रीन। डेफिनेटली इस तरह ये जो आज हमारा टॉपिक है उसी के साथ ये रिपोर्ट जो है वो रिलेट करती है, तो इस तरह के जो छोटे छोटे स्टेप्स हैं वो हम सबको लेने की ज़रूरत है। रिजवान साहब, जिस तरह अभी ये स्कूल का मामला, इस तरह ये एक नहीं, इस तरह के बहुत सारे स्कूल जो हैं वो अभी उनको बच्चों को वहाँ पे स्कूल दोबारा तामीर करने की, ये इन चीज़ों की अभी ज़रूरत है। तो इसमें अब किस तरह से एक आम बंदा या हम सब अपना रोल प्ले कर सकते हैं? देखिए, कुछ लोगों का ख्याल ये है कि ये रियासत के करने का काम है, ठीक है। मैं समझता हूँ कि ठीक है, रियासत की अपनी डोमेन है और उसको करना चाहिए। और जैसे आईन पाकिस्तान हर पाकिस्तानी शहरी को ये हक देता है कि उसको तालीम मिले, रोज़गार मिले, सेहत मिले, तो ये ठीक है, डेफिनेटली उनकी ज़िम्मेदारी है। लेकिन अगर हुकूमत किसी वजह से इसको नहीं कर पाती या उसकी विल नहीं है या कोई और इश्यूज़ हैं, तो मुआशरे के साहिब खैर लोगों को आगे बढ़ना चाहिए। और देखें, तालीम ही वो चीज़ है जो आपको दुनिया में ऊपर लेके जा सकती है, ठीक है। लीडरशिप का रोल जो है वो आपकी तालीम के साथ जुड़ा हुआ है। तो अगर आप पसमानदा होंगे, आप इलिटरेट होंगे, तो आप दुनिया के साथ कदम मिलाकर नहीं चल सकते, ठीक है। यही वजह है कि आप देखें इस वक्त पाकिस्तान में आउट ऑफ स्कूल बच्चों की तादाद करोड़ों में है, 3 करोड़ को टच कर रहे हैं। ये वो बच्चे हैं जिनकी उम्रें हैं जा स्कूल जाने के लिए लेकिन नहीं जा पा रहे। और वो जो मैंने आपको सबसे बड़ी वजह बताई थी वही थी मुआशी अदम तहफ़्फ़ुज़। ये जो चीज़ है ये बहुत क्रिएट कर रही है। और अब आप देखें, और फिर दूसरा पाकिस्तान के अंदर एक बड़ा इशू है तबकाती निज़ाम तालीम है। यानी एक वो बच्चे हैं जो रूलिंग क्लास के लिए तैयार हो रहे हैं और एक वो बच्चे हैं जो क्लर्क बन रहे हैं और वो मिडल की चीज़ों के लिए काम कर रहे हैं, और कुछ बच्चे वो हैं जो सिर्फ मजदूरी के लिए बगैर स्कूलों के आगे पीछे घूम फिर रहे हैं, चाइल्ड लेबर के लिए आ रहे हैं। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि साहिब खैर को आगे बढ़ना चाहिए। और जिस भी ऑर्गेनाइजेशन NGOs पे, देखें NGOs पे लोग क्यों एतमाद करते हैं कि वो डिलीवर कर रही हैं, ठीक है। और पाकिस्तान के अंदर बहुत अच्छे अच्छे काम करने वाले इदारे मौजूद हैं, तो जिस पे भी आपका दिल मुतमईन होता है तो आप उनके साथ मिलकर ज़रूर किसी एक बच्चे को पढ़ा दें। मैं आपको बताऊँ, हमारा एक बहुत बड़ा प्रोग्राम है OFSP, ऑर्फन फैमिली सपोर्ट प्रोग्राम। इस वक्त पूरे पाकिस्तान में 30,000 से ज़ायद बच्चों को हम उनकी कफ़ालत कर रहे हैं और वो सारे स्कूल गोइंग हैं और उनके माओ के अकाउंट के अंदर हम स्टाइपेंड वगैरह भेजते हैं। वो आगाज़ कैसे हुआ? वो बंदे बैठे, कुछ हमारी टीम थी 10-12 लोगों की, उन्होंने कहा कि हम सारों को तो नहीं पढ़ा सकते, तो हम उनको पढ़ाते हैं, उन बच्चों को जिनके सर पर बाप का शफकत वाला साया नहीं है, वो कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं बना सकते, कोई एहतजाज नहीं कर सकते, कुछ नहीं, उनके लिए हमें काम करना। तो वहाँ जितने बंदे बैठे थे सब ने कहा मेरे 4 बच्चे हैं, मैं 4 बच्चों की कफ़ालत करूँगा। किसी ने कहा मेरे 5 हैं, मैं 5 की कफ़ालत करूँगा। अल्लाह ताला ने उनकी नीयतों के खिलास की वजह से इस काम में इतनी बरकत डाली कि आज पूरे पाकिस्तान में 30,000 से ज़ायद बच्चे हैं जिनकी अल खिदमत फाउंडेशन कफ़ालत कर रही है। माशाल्लाह माशाल्लाह। देखिए इसी तरह से
اگر ہر بندہ جو ہے وہ زیادہ نہیں تو ایک بچے یا ایک بچی کی جو ہے وہ ذمہ داری لینا شروع کر دے تو یہ جو ہمیں چائلڈ لیبر جیسی سچویشن دیکھنے کو ملتی ہے, بچیاں گھروں میں کام کر رہی ہیں, بچے دیکھے وہ ورک شاپ پہ ہمیں کام کرتے ہوئے یا سگنلز پہ بھیک مانگتے ہوئے نظر آتے ہیں, تو ایٹ لیسٹ ان چیزوں کا آہستہ آہستہ خاتمہ جو ہے وہ شروع ہو جائے گا. تو اس ساری سچویشن کے اندر میڈیا کا اگر ہم رول دیکھیں تو میڈیا خدمت کے جذبے کو کیسے فروغ دے سکتا ہے, بیکاز جو چیز نظر آ رہی ہوتی ہے لوگ زیادہ اس کو فالو بھی کر رہے ہوتے ہیں, اس کو سمجھنے کی کوشش بھی کرتے ہیں, تو میڈیا کے کردار کو کیسے دیکھیں؟ دیکھیں میڈیا کا بہت اہم رول ہے. آپ دیکھیں کسی بھی ڈیزاسٹر کے دوران جب میڈیا جب تک چیزوں کو ہائی لائٹ کرتا رہتا ہے تو لوگوں کے اندر بڑی ایک سمپتھی اور امپتھی کریٹ رہتی ہے اور وہ ایشو زندہ رہتا ہے اور لوگ جو ہے وہ اس کے لیے ڈونیشن دیتے رہتے ہیں. جو ہی وہ چیزیں ختم ہوتی ہیں تو یک دم اسکرین پہ جب بلیک آؤٹ ہوتا ہے تو لوگ بھی بھول جاتے ہیں. ہماری لوگوں کی اس وقت شارٹ میموری ہے, تو یہ اس چیز کو مائنڈ میں رکھتے ہوئے اور خاص طور پہ جو مائنڈ سائیکالوجی ہے اس کو مائنڈ میں رکھتے ہوئے یہ بہت ضروری ہے کہ میڈیا ایسے رول ماڈلز کو سامنے لائے, ایسی پرسنالٹیز کو سامنے لائے, ایسے اداروں کو سامنے لائے کہ جو واقعی میں حقیقی خدمت کر رہے ہیں. کیونکہ ہمارا ایشو یہ بھی ہے کہ ہم نے غلط رول ماڈل سیٹ کر دیے ہیں, ٹھیک ہے. اب وہ جو غلط رول ماڈل سیٹ ہوئے ہیں وہ ان جیسا بننے کی کوشش کرتے ہیں, تو کیوں نہیں کوئی عبدالستار ایدھی پیدا ہوتا, ٹھیک ہے, کیوں نہیں اس طرح کے لوگ جو والنٹیئرلی ورک جنہوں نے کیا, اور اس قوم کے لیے حکیم سعید صاحب کا نام لے لیں, ٹھیک ہے نا, بڑے بڑے نام ہیں پاکستان کے اندر جنہوں نے کام کیا. تو یہ وہ اپنا عبدالستار افغانی ہیں کراچی کے, نعمت اللہ خان صاحب ہیں, بے شمار لوگ ہیں جنہوں نے ایکسیلنٹ کام کیا. تو ان لوگوں کو سامنے لایا جائے جو اس وقت گراؤنڈ کے اندر موجود لوگ ہیں, ان کو جو ہے نا پروموٹ کیا جائے. اور اس لحاظ سے میں آپ کے ٹی وی کا بھی شکر گزار ہوں, آپ بھی ہمیں ہمیشہ موقع دیتی ہیں اور ہم آ کے بات کرتے ہیں. ایک ہوتا ہے صرف باتیں کرنا, خوبصورت باتیں کرنا شاید ہر کوئی کر لیتا ہے, ایک ہوتا ہے کہ عمل آپ کا اس کے ساتھ گواہی دے رہا ہو. تو الحمدللہ میں سمجھتا ہوں میں بہت بلیسڈ ہوں کہ میں ایک ایسی آرگنائزیشن کے ساتھ موجود ہوں کہ جو انسانیت کی خدمت بلا تفریق رنگ نسل مذہب کر رہی ہے, اور اکراس دا بورڈ, اکراس دا پاکستان اور پوری دنیا کے اندر. نو ڈاؤٹ ماشاءاللہ سے. اچھا, خدمت معاشرتی انصاف کو کس طرح سے فروغ دیتی ہے؟ دیکھیں سب سے پہلی چیز ہے کہ جیسے میں نے پہلے آپ کو کہا تھا نا کہ ایک انسان جو معاشی عدم تحفظ سے نجات پاتا ہے, تعلیم اور سکلز کے ذریعے وہ برسر روزگار ہوتا ہے, تو وہ اس کے اندر پھر ایک سوچنے سمجھنے کی صلاحیت بھی پیدا ہوتی ہے. پھر وہ اپنے معاشرے کی ناہمواریوں کو بھی ایڈریس کرتا ہے, پھر وہ جو ظلم اور زیادتی ہو رہی ہوتی ہے اس کے اوپر کے خلاف بھی آواز بنتا ہے, خاموش رہ کر سہتا نہیں ہے. جیسے کہتے ہیں نا, شکوائے ظلمت شب سے کہیں بہتر تھا, اپنے حصے کی کوئی شمع جلاتے جاتے. تو معاشی انصاف یا اس سوسائٹی کے اندر ایک عدل اور انصاف کا قیام اسی وقت پاسبل ہے جب ہم لوگوں کو اسٹرینتھن کریں گے, ان کی خود مختاری اور ان کی خودداری کو بلڈ کریں گے. نو ڈاؤٹ, بالکل ایسے ہی. کس طرح سے بچوں میں یہ خدمت کا جذبہ پیدا کیا جائے, بچوں کے سامنے ایسے چھوٹی چھوٹی ایکٹیویٹیز کی جائے تاکہ ان میں بھی یہ خدمت کا جذبہ پیدا ہو؟ دیکھیں میرا خیال ہے کہ بچے وہ نہیں کہتے جو آپ کہتے ہیں کرنے کے لیے, بچے وہ کرتے ہیں بچے وہ کرتے ہیں جو آپ کے عمل سے, ایکشن سے ظاہر ہو رہا ہے, ٹھیک ہے. تو اب ایک والد کی میں نے پریکٹس دیکھی کہ وہ ہمیشہ صدقہ کرتے تھے اور اپنے مختلف بچوں کے ذریعے سے نا, بیٹا یہ آپ دے دیں, بیٹا یہ آپ دے دیں, بیٹا یہ آپ دے دیں, وہ خود رہے ہوتے تھے, لیکن وہ بچوں کو اپنے ایگزامپلز, ایگزامپل کے ذریعے. اور اسی طرح اگر بچوں نے اپنے فرینڈز میں دیکھا کوئی ڈیزرونگ اسٹوڈنٹ ہے تو اس کو انہوں نے آ کے بابا کو بتایا اور بابا نے پھر ان کو جو ہے نا وہ ہیلپ کی. تو یہ میرا خیال ہے کہ یہ پریکٹس ہم سب کو کرنی چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں احساس اگر مر جائے تو پھر بے حسی جو ہے نا وہ معاشروں کو بھی ختم کر دیتی ہے. پیغام کیا دینا چاہیں گے آپ ہمارے ناظرین کو, کس طرح سے بطور فرد خدمت میں عظمت کو ہم اپنائیں؟ ہاں دیکھیں جی, پیغام یہی ہے میرا, جو اس شو کا پیغام بھی ہے اور اس وقت اس سوسائٹی اور اس پوری دنیا کو بھی جس کی ضرورت ہے, اور وہ یہی ہے کہ ہم نے صرف اپنے لیے نہیں جینا. بالکل ایسے, ٹھیک ہے نا جی, ہم نے ان لوگوں کے لیے بھی جینا ہے جو ہمارے جیسے ہی ہیں, ٹھیک ہے, لیکن کسی بھی وجہ سے وہ اس وقت معاشرتی اور معاشی دباؤ کا شکار ہیں. ہم نے آگے بڑھ کر ان کی مدد کرنی ہے, اور اس لیے مدد کرنی ہے
کیونکہ اللہ یہ فرماتا ہے کہ جو میری مخلوق کی مدد کرتا ہے پھر اس کی مدد میں کرتا ہوں. کیا بات ہے, بہت شکریہ رضوان صاحب آپ کے وقت کا. ناظرین ڈیفینیٹلی آپ خدمت کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں, کیونکہ جب آپ دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرتے ہیں تو اللہ آپ کی زندگی کو آسان کرتا ہے, اور یہ وہ عظمت ہے جو انسان کو اس کا اصل مقام اور درجہ جو ہے وہ دیتی ہے. تو آپ ضرور اس خدمت کی عظمت کو سمجھیں اور اس کو اپنائیں. خوش رہیں, خوشیاں بانٹیں, اور اسی پیغام کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.